یہ जबर भी देखा है तारीख की नजरों ने, लम्हों ने खता की थी सदियों ने सजा पाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फयाज जमाल भट्ट है। आप सबका इस मीडियम पे खुशामदीद करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज हम पहुंचे हैं एक खूबसूरत वादी में और इसे अहरबल नूराबाद की वादी कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह आपने कैप्शन पढ़ा होगा कि आज का हमारा जो मौजू है वो है मनशियात। हम सभी जानते हैं कि मनशियात एक ऐसी लानत है या एक ऐसी लत है जिसमें एक बार इंसान फंस जाता है, फिर बाहर निकलना बहुत ही मुश्किल है। हालांकि सरकार अपनी लेवल पे बहुत कुछ करती है इसको रोकने में। किस हद तक वो कामयाब होते हैं वो आप पे हम छोड़ते हैं, लेकिन हमारा भी कुछ फर्ज बनता है, हमारा भी कुछ हक बनता है कि हम लोगों तक, अवामुल नास तक ये बात पहुंचाए कि मनशियात से क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। अगर हम इस चीज़ को आज नहीं रोकेंगे तो आने वाली जो नस्ल है वो हमें धक्कारेगी। नाज़रीन मोहतरम, राहत इंदौरी साहब का एक मशहूर मारूफ शेर है कि लगेगी आग तो आएंगे कई गर्जद में, लगेगी आग तो आएंगे कई गर्जद में, यहाँ पर सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। ये आग जब लगती है फिर ये नहीं देखती है कि ये अमीर का घर है या गरीब का, क्या ये अमीर का बेटा है, बेटी है, या गरीब की बेटी या बेटा है। नाज़रीन मोहतरम, आपसे गुजारिश रहेगी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। और आज पहला प्रोग्राम अहरबल की इस खूबसूरत वादी में, जिसको आप तक पहुँचाने में हमारे साथ अलीना टेक्नोलॉजीज़ प्राइवेट लिमिटेड और उसके साथ साथ MK उमरा हाउस कुलगाम पहुंचा रहे हैं। और आपको बता दें कि ये जो प्रोग्राम है ये आप तक हम पहुंचा रहे हैं और हमारा साथ दे रहे हैं अहरबल डेवलपमेंट अथॉरिटी कुलगाम। अहरबल डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से यही बात करें कि मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, पहल कर रहे हैं अहरबल को डेवलपमेंट करने के हवाले से, तरक्की फरोग देने के हवाले से। लेकिन आपसे गुजारिश करेंगे कि जब भी आप अहरबल आएँ, अहरबल को साफ क्लीन रखना ये आप पे फ़र्ज़ बनता है और मनशियात को इस इलाके से भी हमें दूर भगाना है। नाज़रीन मोहतरम, इस बार हमारा ये जो पहला प्रोग्राम है और जो हमारे पैनलिस्ट्स हैं जो बात करेंगे, और दो ही चीज़ें मैं समझता हूँ, दो अशखास या दो शख्सियत जो इसको काबू करने में अवाम की या सरकार की मदद कर सकते हैं। एक असातिज़ा किराम, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, जिनको हम नेशनल बिल्डर्स कहते हैं। उसके साथ साथ जो खतीब होते हैं उन पे भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। हमारे साथ दाएं जानिब से मैं शुरू करूँगा और आपके बाएं जानिब से ज़ोहर साहब, जो कि बाहिसियत पेशे से एक उस्ताद है और इस वक्त अपने फ़राइज़ जो हैं जून DH-पुरा मिडल स्कूल दुरहामा में जो है अंजाम दे रहे हैं। उसके साथ हमारे साथ जो हैं भट्ट सब्ज़ार साहब, जो कि पेशे से उस्ताद हैं और उसके साथ साथ अफसरा निगार हैं, कालम निगार हैं, बहुत कुछ लिखते हैं। और इनके कलम में मैंने वो देखा है कि ये अदब के ज़रिए अदब की खिदमत कर सकते हैं, कलम के ज़रिए अदब की खिदमत कर सकते हैं। इनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ साथ हमारे साथ हेड मास्टर गवर्नमेंट मिडल स्कूल मीरहामा मिरवनी जावेद साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं और ये जो है पेशे से उस्ताद हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, ये रियाज अहमद मीर साहब, जो कि रहबर टीचर्स फोरम के सदर हैं। और इनके बारे में हम यही कहेंगे कि अपनी तरीके से पहल कर रहे हैं अवाम नास के साथ साथ असातिज़ा तक भी ये बात पहुँचाने के लिए कि आप पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है। नाज़रीन मोहतरम, इसके साथ साथ हमारे साथ ज्वाइन करने वाले हैं सोशल एक्टिविस्ट, एक जाने माने नौजवान, वेट आवाज़ सिवन तो रिजे इथे सर आवाज़ चलो नहीं। नाज़रीन मोहतरम, इसके साथ साथ हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट आफाक नूराबादी साहब ज्वाइन कर रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे साथ और एक उस्ताद पेशे से जो हैं, और जो अगर हम बात करें इस्लाम पे भी इनकी नज़र है, ज़ोहर साहब के साथ साथ हमारे साथ माशूक साहब मेरे अजीज़ भी हैं और मेरे क्लासमेट भी हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पहला सवाल मेरा सीधा रहेगा टीचर्स फोरम के जो सदर हैं रियाज अहमद मीर साहब। रियाज अहमद मीर साहब, मनशियात के हवाले से बात करें, एक बहुत बड़ी बिद्दत है जम्मू कश्मीर में। अगर हम बात करें जो मनशियात की क्या सूरत हाल है इस वक्त जम्मू कश्मीर के हवाले से अगर बात करें, माइक्रोफोन मैं रियाज साहब के हवाले करता हूँ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं डेली जमाल का जो ये सोशल नेटवर्क है, फयाज साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने ये इनिशिएटिव लिया कि ये बात आवाम तक पहुँचे है। और जो आपने सवाल पूछा कि जम्मू कश्मीर में मनशियात के हवाले से आप बात करें, जम्मू कश्मीर में जो आज इंतज़ामिया है, इंतज़ामिया ने इस पर शिकंजा कसा हुआ है। और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर पुलिस की जितनी भी तारीफ़ें की जाए कम हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस ने भी इस पे शिकंजा कसा हुआ है। आपने देखा इसके बारे में कैसे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से, काबिल दीद है, काबिल तहसीन है। और उसके साथ साथ आवाम पे भी ये ज़िम्मेदारी है कि वो इस पे काम करे, इस मनशियात को जम्मू कश्मीर से ख़त्म करे। तो बहसत उस्ताद हम पे भी ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि हम भी इस पे काम करें। इसका किल्ला कम करने के लिए हमने आवाम के पास जाना है, नौजवानों के पास जाना है, नौजवानों को समझाना है। इसमें हमारे ही नौजवान फंसे हुए हैं। कुछ लोग इससे कमाई हासिल करते हैं, लेकिन वो टेम्पोरेरी कमाई है। कमाई मेहनत से होनी चाहिए, कमाई ईमानदारी से होनी चाहिए। लेकिन तो जो नौजवान इसमें फंसे हुए हैं, आपके माध्यम से मैं इनसे गुजारिश करता हूँ कि इस लत से वो दूर रहे, ताकि जो उनकी आने वाली ज़िंदगी है वो खुश असलूबी से संवारे आगे ले जाए। इससे बहुत बर्बादी हो सकती है, हो भी रही है। अगर इस पे रोक नहीं लगाई गई, अगर इसको नहीं छोड़ा गया, तो आने वाली जो नस्ल है उसको इस चीज़ का बहुत कुछ भुगतना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर इस चीज़ से हमें अपने जवानों को नहीं रोके तो बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा रियाज साहब का। और रियाज साहब आपके पास आएंगे। मेरा सवाल सीधा रहेगा हमारे साथ जावेद साहब, नौजवानों के हवाले से अगर बात करें, नौजवान जो है दिन ब दिन इस लत में जो है फंसते ही जा रहे हैं। बहैसियत एक उस्ताद और बहैसियत समाज को देखने वाले हैं आप, तजुर्बा आपके पास है। ये नौजवान मनशियात में मुलव्वस होते हैं, वजूहात क्या हैं? अगर मैं आपसे ब्रीफ ये सवाल का जवाब देना चाहूँगा। फयाज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें मदऊ किया। ये जो मनशियात में जो हमारे नौजवान फंसते हैं, इसकी 2-4 वजूहात हैं। एक अनएम्प्लॉयमेंट है, वायोलेंस है, स्ट्रेस है। ये मैटर ऑफ कंसर्न है, इसको हमें देखना है। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे इंसान जो ड्रग एडिक्शन है इसमें फंसता जा रहा है। मैं आपको बता देता हूँ, वायोलेंस या स्ट्रेस जो हम कहते हैं, सपोज अभी कोई बच्चा वो मैट्रिक में या 12th में है, उसने लाए 95% मार्क्स, लेकिन उसके पेरेंट्स उसको मजबूर करते आपने 95 ही क्यों लाया, आपने 100 क्यों नहीं लाए। मैं इस चीज को नहीं मानता हूँ। तो नतीजा क्या निकलता है, जो इंटेलिजेंट बच्चा, ये ज़हीन बच्चा होता है, ये काफी परेशान होता है कि अब मैं क्या करूं। तो इसको कुछ नहीं दिखाई देता है। तो इसकी एक ये भी वजूहत है कि ड्रग्स में फिर मुलव्वस होता है। और जो दूसरी बात है वायलेंस है। हमारे घरों में जो वायलेंस होती है या बाहर कहीं भी होती है, तो ये भी एक अच्छा खासा रीज़न है। इससे भी इंसान, ये जो खासकर टीनेजर से जो हमारी यूथ है, ये रोज बरोज इसमें फंसती जा रही है। जब इंसान के पास कोई काम ना हो, इंसान थका हारा आता है, तो फिर उसको पेरेंट्स है या सोसाइटी है, वो उसके बारे में बुरा भला कहती है, बुरा भला सोचती है, तो इंसान मजबूर होता है। शायद मेरा इस सोसाइटी में कोई रोल ही नहीं है, बट मैं कहना चाहता हूँ
आपके इस मीडियम के हवाले से अगर हमारे बच्चे हैं, अगर हमारे नौजवान हैं, टीन एजर्स हैं जो खासकर इस नशे में फंसे हैं, अगर हम देखेंगे इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो सर्जरी श्रीनगर, उनकी एक रिपोर्ट के मुताबिक हम उनके पास रोज तकरीबन 150 केसेस आ रहे हैं, तकरीबन 150 केसेस। उनमें से 70% जो लोग हैं, या आप कहेंगे 70, वो लोग फॉलो अप में आते हैं, और जो बाकी बचते हैं उनमें से तकरीबन 10-15% ये टीन एजर्स हैं, और ये हमारी ये एडोलसन जो हमारी जो यूथ है वो इसमें फंसती जा रही है। यानी आप कह रहे हैं कि बहुत सारे जो मसले मसाइल हैं, जो इश्यूज हैं, बेहतरीन चीजें आपने डिस्कस की, क्योंकि मौजू बहुत बड़ा जाएगा, लंबा जाएगा। बिल्कुल आपके पास आएंगे। हमारे साथ सब्जार साहब आपके पास आना चाहूंगा। अगर बात करें ये जो बुरी चीज है, हम भी कहते हैं इस्लाम, उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ दो यहाँ पे आलिम दीन भी हैं जो वैसे तो उस्ताद हैं। मेरा आपसे ये सवाल रहेगा कि मनशियात की वजह से समाज पे क्या असरात पड़ते हैं? देखिए, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया, और आपने जो हमारे रहबर तालीम टीचर्स फोरम के सदर रियाज साहब से सवाल पूछा था कि जम्मू कश्मीर की क्या सूरत हाल है इस वक्त। गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स हैं, 2023 के रिकॉर्ड हैं कि जम्मू कश्मीर के 10 लाख लोग हैं जो मनशियात में मुलविस हैं। इसका मतलब है हमारी 8% आबादी जो है वो ड्रग्स कर रही है या किसी न किसी तरीके से ड्रग्स में इन्वॉल्व है। और इस स्टेटमेंट में ये भी है कि 88,000 रुपए का खर्चा महीने में आता है एक ड्रग करने वाले को। इसका मतलब है इकोनॉमिकली भी हम डाउन हो रहे हैं, और इसका मतलब है मौजूदा सूरत हाल जो जम्मू कश्मीर में है ड्रग्स के हवाले से है, दैट इज वेरी डेंजरस। वो बहुत ज्यादा अलार्मिंग है, वो बहुत ज्यादा खराब है। और क्या पड़ते हैं असरात? देखिए, हमारी सोसाइटी हर तरह से खोखला होती जा रही है। हमारे जिन नौजवानों को डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने शाहीन का खिताब दिया था, जिन नौजवानों में KS, IAS और UPSC के बड़े बड़े एग्जाम्स पास करने की सलाहियत थी, ड्रग्स की वजह से उनकी सलाहियतें मादूम होती जा रही है, वो उनकी सलाहियतें वो जहनी कमजोर बनते जा रहे हैं। दूसरा ये है कि हमारी सोसाइटी जो है इक्तिसादी तौर पे बहुत बैकफुट पे आ रही है। तीसरी जो वजह है, देखिए डेवलप्ड कंट्रीज में जो ये मसला है ये वहां भी है, इट इज एन इंटरनेशनल इशू, लेकिन वो बड़ी अच्छी तरीके से इसको डील करते हैं। अब हम जो है, चाहे अंडर डेवलप्ड है या डेवलपिंग कंट्रीज है, हम इस सिचुएशन में नहीं है कि हम इसको कर्व कर सकें, क्योंकि इट नीड्स वेरी मच रिसोर्सेज। इसके लिए रिसोर्सेज की जरूरत है, इसके लिए पैसों की जरूरत है। हमें तो और चीजें नहीं छोड़ रही हैं। हम तो पॉवर्टी से लड़ रहे हैं, हम तो इलिटरेसी से लड़ रहे हैं, हम तो और सोशल इवल से लड़ रहे हैं। इसलिए हमारा जम्मू कश्मीर का या हमारे मुल्क का, हमारे भारत का, इससे लड़ना बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो इससे हमारी सोसाइटी जो है पीछे हो रही है, इकोनॉमिकली बैकफुट पे आ रही है, और जहनी माजूर बनते जा रहे हैं, सोशल इश्यूज नए पैदा हो रहे, यानी एक लंबी लिस्ट तैयार हो रही है कि हम इस मनशियात की वबा से किस किस और मुसीबत में फंस रहे हैं। आपने कहा असरात, मैं ये कहना चाहूंगा कि और जो यहाँ पे क्राइम्स हो रहे हैं, चोरियां हो रही है, कत्ल हो रहा है, वो डायरेक्टली कनेक्ट है विद ड्रग्स के साथ, क्योंकि जिस नशा करने वाले को पैसा नहीं मिलता है वो चोरी करने पे मजबूर होता है। किसी ने नशा किया तो हमारी माँ बहन बाहर नहीं निकल सकती है, उनके साथ ज्यादती होती है। नशा करने वाला बेटा बाप को मारता है, नशा करने वाला बेटा, और एक मुसीबत यह है कि इसमें लड़कियों की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा हो रही है, जो बहुत मुसीबत है, जो बहुत परेशानी है, अलार्मिंग है। इसलिए क्योंकि एक लड़की को कल एक घर की बागडोर संभालनी है। अगर एक लड़की इसमें मुलविस हो जाती है तो आप समझ लीजिए कि हमारा माशरा जो है वो बहुत ज्यादा खतरे में है। इसलिए इसको कर्ब करना और मुख्तलिफ जराया अपनाने हैं हमें, ताकि इस बिदत को कहीं ना कहीं अगर खत्म नहीं कर सकते हैं तो कहीं ना कहीं इसको कम किया जाना बहुत जरूरी है। ऐसा मैं बिल्कुल, अगर हम यही कह सकते हैं कि नजर रखने की बहुत जरूरत है अपने बच्चों पे, और क्योंकि समाज में जब ये चीज दिन ब दिन बढ़ती ही जाएगी। वही राहत इंदौरी साहब का, आप खुद एक कॉलम निगार हैं और आप जानते हैं कि क्योंकि जहाँ पे अल्फाज कम पड़ते तो हम शेरों का सहारा लेते हैं, सही बात है, अशार का सहारा लेते हैं। सज्जाद साहब आपके पास आएंगे, हमारे साथ ज़हूर साहब हैं। ज़हूर साहब, इस्लाम के हवाले से बात करें, हालांकि हमारा जो नौजवान, जिस तरह सब्जार साहब ने कहा कि इकबाल अल्लाह रहमान ने शाहीन का खिताब दिया है नौजवान को, वो नौजवान जिसे कहा गया कि तू शाहीन है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमान और भी हैं। मुझे एक चीज़ बता दीजिएगा कि आपको नहीं लग रहा है कि कहीं ना कहीं जिस तरह जावेद साहब भी कह रहे हैं कि वालिदैन ज़बरदस्ती कर रहे हैं किसी चीज़ को हासिल करने के लिए, बच्चे को कह रहे हैं कि नहीं मेरा फलानी हमसाए का लड़का है, उसने ये किया, आपको करना है, वो इसका जो है शिकार होने। इस्लाम के हवाले से अगर बात करें तो
ड्रग्स के हवाले से, मंशियात के हवाले से इस्लाम का जो नक्ता नज़र क्या है, वो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को ब्रीफ में बता दीजिएगा, क्योंकि लाइट की वजह से भी हमारे एक साथी जो है लेट आए हैं, उसकी वजह से भी ये थोड़ा सा हुआ है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं फयाज़ साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने इस प्रोग्राम के लिए हमें मदऊ किया है। इस्लाम में ये जो नशावर चीज़ों को, इनको हराम ही करार दिया है इस्लाम में। अल्लाह ताला कुरान पाक में भी फरमाते हैं इन्नमल खमरु वल मैसर, यानी ये जो शराब नोशी है या और बदकारियाँ जो है, ये शैतानी काम है, ये शैतानी काम है। और इसी तरह एक अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर कोई नशावर चीज़ जो है वो शराब है और हर कोई शराब हराम है। असल चीज़ जो है, एक हर किसी मज़हब में इन नशावर चीज़ों की ममानियत की गई है। तो असल चीज़ जो है, अगर हम देखेंगे वालिदैन की तरबियत जो है उसमें भी कोताही हो रही है, जिसकी वजह से हमारे नौनिहाल बच्चे इस लानत में मुब्तला होते हैं। असल चीज़ जो है, अपने वालिदैन को इस्लाम ने जो फ़राइज़ दिए हैं बच्चों की तरबियत के लिए, वो उन जिम्मेदारियों को पूरी तरह से निभाते ही नहीं हैं। वालिदैन के पास हर किसी चीज़ के लिए टाइम है, लेकिन बच्चे की तरबियत के लिए वो उनको वक्त ही नहीं मिलता है। दूसरी चीज़ जो है, अगर हम देखेंगे आजकल ये जो मादा परस्ती का दौर आया है, मादा परस्ती की दौर की वजह से वालिदैन अपने बच्चों को कंपल कर रही हैं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा, यानी कि ये जो दुनियावी चीज़ें हासिल करनी हैं, उनके लिए उनको प्रेशराइज़ करते हैं, आपको ये करना है, वो करना है, वो करना है। इसकी वजह से बच्चे पर एक किस्म का एक स्ट्रेस आ जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हर किसी के रिज़िक हर किसी इंसान को मैं ही भेजता हूँ। रिज़िक का जिम्मेदार तो अल्लाह ही है, लेकिन वालिदैन इसमें खामखा इसको परेशान करते हैं अपने बच्चों को। नीट के एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए, IAS क्वालिफाई करने के लिए, KS क्वालिफाई करने के लिए, असल चीज़ बच्चे के मुकद्दर में अल्लाह ने जो रखा है वो इसको मिलेगा ही। असल चीज़ जो जिम्मेदारी मजहब ने या दीन ने छोड़ी है, बच्चे की सही तरबियत करनी है। जब बच्चे की सही तरबियत की जाए कि हमारे मजहब में इस बारे में क्या कहते हैं, कुरान क्या कहता है इस बारे में, या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इस बारे में फरमाया है, तो बच्चे को एक इसके दिल में एक ऐसा यकीन आएगा कि ये जो चीज़ें हैं असल में ये चीज़ें मेरे मजहब के खिलाफ है। जब कोई यकीन की बुनियाद पर किसी चीज़ पे खड़ा होता है तो वो इस चीज़ को छोड़ने पे मजबूर होता है, वो उस चीज़ पे अमल ही नहीं करता है। असल चीज़ को यही यकीन बच्चों के अंदर हमें यानी कि डेवलप करना है कि हमें सबसे पहली प्रायोरिटी जो देनी है वो आखिरत को देनी है। दुनिया की ज़िंदगी जो है ये ख़त्म होने वाली है, ये महदूद ज़िंदगी है, ये ख़त्म होगी, लेकिन हमारा मुकाम जो है वो आखिरत का है, जिसके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी शख्स दुनिया में शराब पिएगा या यही क्या कहते हैं नशावर चीज़ें, नशावर मशरूब पिएगा, तो अल्लाह ताला उसको आखिरत में यानी कि तनीबुल खबाल पिलाएंगे। सहाबा किराम रदी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह तबीनुल खबाल क्या है? फरमाया कि ये जहन्नमी लोग जो है उनका जो पसीना है, उनके ज़ख्मों से जो पीप निकलेगा वही पिलाएंगे उनको। इसलिए हमें अपने बच्चों को ये इनके जहनों में, ये इनके दिलों में ये यकीन पैदा करना है कि असल मुकाम जो है हमारा आखिरत है। हमारी दुनिया की ज़िंदगी जो है ये जिस भी हाल में होगी कटेगी। दुनिया की ज़िंदगी में अगर इंसान को कोई मुसीबत भी आएगी, तकलीफ भी आएगी, ये तो कट के रहेगी, लेकिन हमारी आखिरत की ज़िंदगी है वो बर्बाद नहीं होनी चाहिए।
بالکل ہماری جو آخرت کی زندگی ہے وہ برباد نہیں ہونی چاہیے اور جس طرح ظہور صاحب نے کہا کہ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی جتنی بھی 4 دن کی یہ زندگی ہے ہمیں اچھے کاموں میں اس کو جو ہے لانا ہے، صرف کرنا ہے، تاکہ سماج بھی ہماری جو قربانیاں ہیں وہ یاد کرے۔ آپ کے پاس آنا چاہوں گا، میرے سوال رہے گا سیدھا معشوق صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے اسلام کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، منشیات کے حوالے سے؟ اور جہاں تک اگر ہم بات کریں تو کہتے ہیں کہ قرآن میں بھی ہے کہ نشے کی حالت میں آپ نماز کے نزدیک مت جائیے گا، نہ جائیے گا، کیونکہ بہت بری چیز ہے، اور یہاں تک کہا گیا ہے کہ یہ حرام ہے۔ تو اس میں مزید ایڈ کرنا چاہیں گے سر؟ الحمدللہ کفا الصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ وقال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما الخمر والمیسر والانساب والازلام رجس من عمل الشیطان وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل مسکر حرام۔ آپ کا ڈیلی جمال اس لائیو پروگرام میں ہم ڈیلی جمال کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں یہاں بولنے کا موقع دے دیا۔ اور جہاں تک اسلام میں منشیات کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ بے شک شراب، جوا اور جتنے بھی اس کے بت پرستی اور فعال، یہ سب وہ چیز ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے۔ اور اسلام کے نقطہ نظر سے قطعاً ان چیزوں کو اسلام نے حرام کیا ہے جو انسانیت کے نقصان کے تئیں رہتے ہیں۔ اور چونکہ جیسے ہمارے بھائی کولیگ ظہور صاحب بول رہے تھے، تو آج کل کے دور میں جب ہم اسلام سے دور ہو گئے، اسلام سے دوری کی وجہ سے ہم میں ایسی چیزوں نے ہمارے نئی پود جو نئی نسلیں ہیں ان میں ایسی چیزوں نے جنم لیا ہے جو قابل مذمت ہیں۔ اور ایسے میں ہمیں کیا چاہیے کہ خصوصاً ہمارے جو والدین حضرات ہیں وہ اپنے بچوں کے ڈے ٹو ڈے جو ان کا آنا جانا ہوتا ہے، کاروبار ہوتا ہے، جس کام کے ساتھ وہ منسلک ہیں، انہیں اس کام کے اوپر اچھی طرح سے دھیان دینا ہے کہ میرا بچہ اگر سکول چلا گیا تو دن بھر یہ بچہ کہاں رہا، اور اس کا اٹھنا بیٹھنا اور صحبت کن بچوں کے ساتھ ہے۔ اور وہ والدین کے تئیں جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ سب سے یہی ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ استادوں کی بھی یہاں پہ ایک ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت پر بھی خاصا زور دیں اور دھیان دیں، کیونکہ ہم یہ اور سماج کے تئیں بھی اس میں یہ 3 پہلو ہیں، ایک استاد ہے، ماں باپ ہے اور سماج ہے۔ جب یہ تینوں طبقے آپس میں مل کے کام کریں گے ایک کولابریشن کے تحت، ایک کوآپریشن کے تحت، اور عنقریب انشاءاللہ یہ جو شراب کی لت ہے یا جتنے بھی ڈرگس ہیں نئے نئے قسم کے، جیسے آفین ہے، فوکی ہے، اور جتنے بھی کینبس ہے، چرس ہے، جتنے بھی یہ برائیاں ہیں یہ ہمارے سماج میں دور ہو سکتی ہیں۔ اور اسلام کا جہاں تک تعلق ہے، اسلام نے کلی طور پر جتنی بھی چیزیں اس میں آتی ہیں ان کو کنڈم کرتا ہے اور ان کو حرام قرار دیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے مومنوں کے ساتھ کہ اگر وہ دنیا میں ان چیزوں سے دور رہیں تو آخرت کے دن، روز قیامت کے دن ان کو جنت میں پاک شراب پلائی جائے گی، اور جس میں یہ نشہ نہیں ہوگا، جس میں یہ فطور نہیں ہوگا، جو ذہنوں میں چڑھ کے ایک نوجوان کو یہ عقل نہیں رہتی ہے کہ ماں، اس کے تمیز نہیں رہتی ہے کہ ماں کیا ہے، بہن کیا ہے اور رشتہ کیا ہے، ان سب چیزوں سے وہ دور چلا جاتا ہے۔ لہذا اسلام اس کے اوپر سختی سے اس کی مذمت کرتا ہے، اور ہمارے نوجوانوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی زندگی کو، یہ اللہ کا ایک تحفہ ان کو دیا ہے، اللہ کی طرف سے ان کو ایک تحفہ ہے کہ وہ اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزاریں۔ اور سماج، جس قوم کے نوجوان زندہ ہوں گے، جس قوم کے نوجوان غیرت مند ہوں گے اور صحت یاب ہوں گے، یقینی وہ سماج ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا۔ اور بس یہی کہنا ہے۔ باقی بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے کہ یقیناً ہم سب کو چاہیے، اور خاص کر والدین پہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بچوں پہ نظر رکھیں۔ آپ کے پاس آنا چاہوں گا معشوق صاحب، جو دیگر پینلسٹس ہیں وہ بھی یہیں پہ ہیں، ان کے پاس بھی آنا چاہوں گا۔ آفاق صاحب سے سوال رہے گا۔ آفاق صاحب، بحیثیت سوشل ایکٹیوسٹ آپ کیا سوچ رہے ہیں کہ سوشل ایکٹیوسٹ یا سماجی کارکن کی کیا ذمہ داری بنتی ہے ان چیزوں کی بات کرنا،
या नौजवान तक खास कर पहुंचाना, बहैसियत समाजी कारकुन, सोशल एक्टिविस्ट, आप क्या समझते हैं कि एक सोशल एक्टिविस्ट की क्या जिम्मेदारियां हैं मंशियात को रोकने के लिए? फयाज साहब, पहले तो मैं आपका शुक्रिया करना चाहता हूं कि आपने हमें यहाँ बुलाया और एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव आपने लिया। और जहाँ तक आपके सवाल की बात है, पहले तो मैं उन तमाम सोशल एक्टिविस्टों से या हमारी सिविल सोसाइटीज़ है उनसे मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि एडमिनिस्ट्रेशन तो अपना काम कर रहा है और इस पे स्ट्रिक्ट एक्शन भी हो रहा है, लेकिन पुलिस या एडमिनिस्ट्रेशन तब तक इस बीमारी को दूर नहीं कर सकते हैं जब तक हम, जो हमारी सिविल सोसाइटी है, जो हमारे सिविल सोसाइटी में रहने वाले लोग हैं, जब तक वो खुद इनिशिएटिव ना ले अपने समाज को, अपने सोसाइटी को बेहतर बनाने के लिए, तब तक हम इस बीमारी का खात्मा नहीं कर सकते हैं। और एक बहसियत एक सोशल एक्टिविस्ट मेरा मानना है कि हमें हर ब्लॉक में, हर गांव में एडमिनिस्ट्रेशन के बगैर भी हमें अपनी सिविल सोसाइटी के सतह पे हमें अवेयरनेस प्रोग्राम करने चाहिए, क्योंकि हमारे समाज में ये जो बीमारी फैली हुई है, अल्लाह ना करे अगर ये आगे भी बढ़ता रहा, क्योंकि हमारे जम्मू कश्मीर में अभी जो आंकड़ा है 8% जो हमारे नौजवान इस ड्रग में मुब्तला है जी। तो अगर इसी तरह ये सिलसिला चलता रहा तो मुझे लग रहा है कि हमारी सोसाइटी एक अंधेरे की तरफ जा रही है। और मेरी गुजारिश उन तमाम लोगों से है जो सोशल एक्टिविस्ट है, सोशल जो सिविल सोसाइटी हमारी है, उनको इसके ऊपर इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, नंबर 1। नंबर 2, जो खासकर वालिदैन हैं उनको ये सोचना पड़ेगा कि हमारा बच्चा कॉलेज जा रहा है, यूनिवर्सिटी जा रहा है, स्कूल जा रहा है, इसका उठना बैठना किन लोगों के साथ है, किन बच्चों के साथ है, उन बच्चों का बैकग्राउंड पता करे कि ये कहीं ड्रग में मुब्तला तो नहीं है। क्योंकि जो माँ बाप अपने बच्चे को मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चे को पढ़ाता है, लिखाता है, जवान बनाता है, इस लिहाज से कि कल ये मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा, उस उम्मीद से वो माँ बाप सोच रहा है कि मेरा बच्चा कॉलेज यूनिवर्सिटी गया है, लेकिन उसका बच्चा घर से जाकर ड्रग में पूरे दिन मुब्तला रहता है। उनको भी इस चीज का ख्याल रखना चाहिए और अपनी सोसाइटी में जितने भी लोग हैं जिनको पता है कि फलानी का बच्चा ड्रग कर रहा है, लेकिन वो ये सोच रहे हैं कि चलो इसका बच्चा ड्रग की ओर चला गया है, मेरा बच्चा नहीं होना चाहिए। आपने भी ये शेर अभी कहा है कि जो राहत इंदौरी साहब ने एक खूबसूरत शेर कहा है कि लगेगी आग तो आएंगे कहीं मकान जद में, यहाँ पे हमारा मकान थोड़ी है। क्योंकि अगर आज मेरा भाई इस ड्रग में मुब्तला हुआ है, कल आपका भाई भी हो सकता है, आपका बेटा भी हो सकता है। इसलिए एक माँ बाप और पूरे सोसाइटी को ये जिम्मेदारी बनती है कि अपने यंग सोसाइटी को बनाने के लिए हमें काम करना चाहिए, और सरकार भी इस पे काम कर रही है। लेकिन मेरी गुजारिश है मौजूदा सरकार से, आपने नारा दिया है ड्रग का और एडमिनिस्ट्रेशन काम भी कर रही है, लेकिन मेरा मानना है कि अगर एक आदमी किसी इंसान का कत्ल करता है तो उसे उम्र कैद की सजा सुनाई जाती है। लेकिन जो ये ड्रग माफियाज है, जो हजारों घरों को तबाह कर देते हैं, हजारों फैमिलियां इस ड्रग से खत्म हो जाती है, उनके ऊपर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और एक नया कानून आना चाहिए इस ड्रग के ऊपर। उस पे आप अक्सर बात करेंगे जरूर, क्योंकि बहुत सारा अभी सवालात हमारे जहन में, ये भी एक सवाल है। आपके पास आना चाहूंगा, माशूक साहब से दोबारा राब्ता करूंगा और हमें यहाँ से शिफ्ट भी करना है दूसरी जगह पे क्योंकि लाइट की वजह से। माशूक साहब चलते चलते ही बात करेंगे। माशूक साहब, अगर हम बात करें जो खतीब हैं, जो हमारे आलमी दीन हैं, उन पे क्या जिम्मेदारी बनती है और किस तरह वो लोगों को अवेयर करें ताकि जो नौजवान है बिलखुसूस वो इस लानत से जो है हट जाएं, इससे बाज आ जाएं? बिल्कुल, आपने एक बहुत ही अहमियत का सवाल पूछा है, बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल पूछा आपने। चूँकि जो हमारे उलमा हैं या खुतबा हजरात हैं, तो
उनका भी एक फ़र्ज़ बनता है कि जहाँ वो जुम्मा के खुतबे में इन चीज़ों का जिक्र करें और ख़ुसूसन नौजवानों की, और जो नौजवान इस दलदल मंशियात की दलदल में फंसे हुए हैं और उनके बुरे असरात और समाज के तई उनकी जिम्मेदारियाँ, और इसके साथ साथ समाज में उनके इज़्ज़त और वक़ार की बात की, उनका इज़्ज़त और वक़ार किस हद तक गिर सकता है, इसके साथ साथ समाज पर इसके क्या असरात बन सकते हैं। और इन तमाम उलमा और वाइज़ीन हज़रात जो हैं उनसे हम मोदबाना गुजारिश करते हैं कि वो तो करते आए हैं, और मज़ीद इस जो ये दलदल है, ये जो नई चीज़ एक वबा फैली हुई है हमारे समाज में, और उनका एक फ़र्ज़ मनसबी बनता है कि वो इसके बुरे असरात और इसका अंजाम दुनिया में भी और ख़ुसूसन आखिरत में जो इसका सबसे ज़्यादा बुरा अंजाम है उस तक लोगों को आगाह करें और अपना फरीज़ा जो है वो बखूबी अंजाम दें, और लोगों को और ख़ुसूसन माँ बाप को उनकी ज़िम्मेदारी अपने नौनिहालों के और सबसे बड़ा जो ये ड्रग शुरू होता है तो ये जो ड्रग पेडलर्स होते हैं जो मंशियात के कारोबार करते हैं, उनका यही काम होता है कि सबसे पहला उनका जो शिकार होता है वो नहते स्टूडेंट्स होते हैं, वो आम तुलाबुल इल्म होते हैं जिनको पता नहीं होता है। और आम सी एक मिथ चली है हमारे समाज में, वो ये है कि अगर आप अपने आप को सुकून पहुंचाना चाहते हो या आप गम को बुलाना चाहते हैं तो आपको नशे सिगरेट से शुरू होता है, यानी आपको आपका टेंशन कम करने के लिए आपको सिगरेट शुरू करना चाहिए, और एक सिगरेट के घूंट से ये शुरू होता है और आहिस्ता आहिस्ता इंसान मुख्तलिफ किस्म के मंशात का शिकार हो जाता है, और जहां से उनको निकलना बहुत ही मुश्किल और नामुमकिन बन जाता है, और जो समाज के लिए एक सबसे बड़ा चैलेंजिंग इशू इस वक्त बना हुआ है। और आप लोग अभी सुन रहे थे कि हमारे बाकी पैनलिस्ट जो बात बता रहे थे कि 2023 के एक रिपोर्ट के मुताबिक 10 लाख कम से कम जो यहाँ पे हमारे कश्मीर के नौजवान हैं वो इस ड्रग एडिक्शन के शिकार हुए हैं, और इसके साथ साथ हमारी जो माएँ बहनें हैं उनकी भी कमी नहीं है। इसी रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि कम से कम 6, 7 या 8 हज़ार औरतें जो हैं वो भी इस मंशियात का धंधा करती हैं, या तो वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली खुद वो ये ड्रग पेडलर का काम करती हैं या खुद वो इस्तेमाल करती हैं, और जो हमारे समाज के लिए सबसे बड़ी एक चुनौती है, और जो समाजी जो तवाज़ुन है वो बिगड़ जाता है, और इसके साथ साथ वो समाज मुझे नहीं लगता है कि वो किसी तरक्की की राह पे गामजन होगी। लिहाजा कलेक्टिवली तौर पर हमें समाज में अगर इस लत को, इस लानत को दूर करना है तो हमें कलेक्टिवली तौर पर, मुश्तरका तौर पर, इज्तिमाई तौर पर हमें इस जो ये एक जंग छिड़ी है इसके खिलाफ हमें जंग छेड़ना चाहिए। इस हमें मुख्तलिफ किस्म के जैसे हमारे इसमें आपका भी एक किरदार बनता है, एक उस्ताद का भी किरदार बनता है, खुसूसन जो आप मीडिया से मुंसलिक हैं, चाहे प्रिंट मीडिया है या चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, खुसूसन आजकल जो सोशल मीडिया है, ये एक अहम रोल और एक अहम किरदार इसमें अदा कर सकता है इस वबा से आम लोगों को बचाने के लिए। इतनी बड़ी जिम्मेदारी आप समझते हैं? इस मंशियात को रोकने में सबों को अपनी जगह अपना अपना किरदार अदा करना ही होगा। उसको अच्छा रास्ता दिखाना, उसको इन बातों से अवेयर करना है कि मंशियात में जो इंसान स्कूलों से बाहर भी उस्ताद को काम करना है, अपने आस पड़ोस में, अपने समाज में उस्ताद का जो रुतबा है वो बहुत ही अच्छा है, बड़ा है। हमने भी उस उस्तादों से ही कुछ सीखा है। आज भी हम इस मुकाम पर पहुंचने के बाद भी अपने उस्ताद का एहतराम करते हैं, उसकी बात आज भी मानते हैं। उस्ताद की बात हर कोई वो तालिब इल्म मानता है जिसने उसे कुछ सीखा होगा। तो लिहाजा हम इस पे काम कर रहे हैं और आगे शिद्दत से भी इस पे काम करना होगा। अवेयरनेस देनी है हमें, वो हम दे रहे हैं आजकल कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज में, जो हमारे प्रोफेसर्स, लेक्चरर्स होते हैं या हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन होता है, और नीची सतह पर हम भी अपने तरीके से काम करते हैं, आगे भी करते रहेंगे। गवर्नमेंट का हम पूरा साथ देते आए हैं, देते रहेंगे। जहां भी गवर्नमेंट का कोई भी ऑर्डर इसके बारे में निकलता है हम पेश रहते हैं और आगे भी रहेंगे। बहुत अच्छी बात है। और
क्योंकि जिम्मेदारी भी बहुत बड़ी है, बिल्कुल, क्योंकि वालिदैन आप पे है। भरोसा करते हैं. कोई भी बच्चा, बच्चों से भी यही कहेंगे कि अगर आपकी नज़र में कोई बच्चा ऐसा है जो इस रास्ते पे चला है, आप पे फर्ज बनता है कि अपने उस्ताद से आप जाके बता दें, उनके वालिदैन तक ये बात पहुंचाएं, ताकि हमारा समाज जो है किसी हद तक जो है बिल्कुल, जो इसमें जो बच्चे इस लत में फंसे हुए हैं वो भी हमारे ही बच्चे हैं, हमारे ही इसी रियासत के रहने वाले हैं, हमारे आस पड़ोसी है, हमारे ही अपने हैं, वो कोई गैर नहीं है. उनको समझाना है किसे कौन सी बर्बादी हो सकती है, इससे अपनी भी जिंदगी बर्बादी, दूसरों को भी इससे परेशानी, और भी लोग इसमें जुड़ते जा रहे हैं, एक नुकसानदेह है. बिल्कुल. इससे आखिरत भी खराब, दुनिया भी खराब, इज्जत भी खराब, सब कुछ खराब. जिम्मेदारी है. और फिर यही हम कहेंगे शायद कि ये जबर भी देखा है, तारीख की नजरों ने, लम्हों ने खता की, सदियों ने सजा पाई. बिल्कुल. और आपके पास आना चाहूंगा जावेद साहब, आपसे मेरा ये सवाल रहेगा कि इस बिदत को हम किस तरह काबू कर सकते हैं? देखिए फयाज साहब, इस बिदत को काबू करने में हम सबों को अपना रोल अदा करना है. एक इंडिविजुअल या एक इंसान इसमें कुछ नहीं कर सकता. सोसाइटी को सामने आना है. जो भी टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, सोसाइटी में जो भी हम रह रहे हैं, हम सब ने मिलकर इसका कला कमा करना है. अगर हम कहेंगे पुलिस का काम है या एडमिनिस्ट्रेशन करेगी, मैं ये नहीं मानता हूँ. जब तक हम एडमिनिस्ट्रेशन या पुलिस का काम है, जो भी एजेंसीज हैं, अगर हम उनका साथ नहीं देंगे तो इस चीज को हम रोकने में कामयाब कभी नहीं होंगे. ये सोसाइटी का काम है. फर्दन जो है हम सबों को मिलकर इसका कला कमा करना है. घर से लेके पेरेंट्स खास रोल इसमें अदा कर सकते हैं. पेरेंट्स, इनकी बहुत ज्यादा जिम्मेदारी है, क्योंकि बच्चे की जो तरबियत होती है वही आगे जाती है. उसके बाद बच्चा बाहर जाता है, स्कूल जाता है, कॉलेज जाता है, बाहर कहीं भी जाता है. अगर इस बच्चे को, इस फर्द को घर में सही तरबियत मिलती है तो मुझे पूरा यकीन है ये ड्रग्स की तरफ जाएगा ही नहीं. बिल्कुल. हाँ, अगर अब कोई बच्चा फंसा है, उसको लत लग गई है, उसको बड़े प्यार से समझाना है, काउंसलिंग करनी है, देखना है रीजन क्या है, फंसा क्यों, उस रीजन को हमें कम करना है. मैंने आपको पहले भी बताया, यहाँ बस यही कंपटीशन लगा है, 100% क्यों नहीं आए, 85 क्यों आए. तो ये जानबूझकर सारे नहीं, कुछ पेरेंट्स या सोसाइटी में जो अभी हम रहते हैं, ये उनको मुझे लगता है जानबूझकर उनको उस नशे में फंसाते हैं. तो मैं यही कहना चाहूँगा, हम सब ने मिलकर इस चीज़ का कला कमा करना है, अपने बच्चों की तरबियत करनी है. देखना है मेरा बच्चा अगर स्कूल से आया गया कहाँ, अगर 4 बजे स्कूल से निकला तो ये गया कहाँ, 6 बजे तक बच्चा आया ही नहीं. आजकल के हालात जब देखते हैं, अगर देखेंगे बच्चा रात 9 बजे 10 बजे तक पता नहीं होता कहाँ है. पेरेंट्स को पता ही नहीं होता है कि गया कहाँ. इसमें मैं पेरेंट्स को जिम्मेदार ठहराता हूं. यहाँ से दूसरी बात यह कि सिर्फ हम अब ड्रग्स पे बात कर रहे हैं. बिल्कुल लेकिन इसके अलावा भी और एक चीज, जो मोबाइल फोन बहुत बड़ा ड्रग है. मोबाइल फोन जी. बहुत इस पे भी आएंगे. कता कलामी के लिए माफी चाहूंगा. जी सर. जी सर. आपने मोबाइल की बात छेड़ी है. जी. मोबाइल नुकसानदेह भी है, मैं मानता हूँ, और इसमें फायदा भी. बिल्कुल. इस मोबाइल को हमने दूर रखना है छोटे बच्चों से. बिल्कुल. समझो यही, अब जब नर्सरी से वो स्टार्ट करेगा, ये मेरा मानना है, जाती राय है. हाँ जी. 7वीं 8वीं तक उसको दूर ही रखना है इससे. उसके बाद जब 9th 10th 11th 12th में बच्चा आएगा तो वो इससे बहुत कुछ सीख सकता है. लेकिन ऑनलाइन पढ़ाई हो सकती है वालिदैन की नजरों में. हाँ, वालिदैन के नजर
देखो जब बच्चा मैच्योर होता है तो वो ऑटोमेटिकली इन चीजों को यूजफुल तरीके से रियाज साहब छोटे बच्चों को इससे दूर रखना है। बिल्कुल बिल्कुल, और कि ये एडिक्ट हो जाता है। सही इस बात, चीज़ का, ये फिर मानते नहीं। आपकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, और ये भी एक मौजू है बिल्कुल। किसी प्रोग्राम। चलो, आपने बात छेड़ी तो हमने जवाब देना ही है। आफाक साहब से मेरा सवाल रहेगा। आफाक साहब, अगर हम बात करें, अगर हम इंतजामिया के हवाले से बात करें, बहैसियत एक सोशल एक्टिविस्ट, क्या आपको लग रहा है कि इंतजामिया या सरकार, जिसमें पुलिस वगैरह शामिल होती है, अपना वो किरदार निभाती है इसको रोकने के लिए? बहैसियत एक सोशल एक्टिविस्ट आप क्या फयाज साहब, एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस तो अपने सतह पे काम कर रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि उतनी शिद्दत से वो इस पे काम कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब तक हमारा नौजवान यंग और सेहतियाब नहीं बनेगा, तब तक सेहतियाब नहीं रहेगा, तब तक हम अपने देश को यंग और सेहतियाब नहीं बना सकते, क्योंकि यही नौजवान हमारे देश का क्रीम होता है, फ्यूचर होता है। तो मुझे लग रहा है कि इस पे सरकार को एक इनिशिएटिव लेना चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर एक कानून लाना चाहिए, क्योंकि जो ये ड्रग माफियाज है, जब मेरी नजर में जब किसी को पकड़ा जाता है तो 6 महीने 1 साल के बाद वो बरी हो जाता है, जो मेरी नजर में है। कम से कम अगर एक आदमी एक इंसान किसी इंसान का कत्ल कर देता है तो उसे उम्र कैद हो जाती है, लेकिन एक ड्रग पेडलर जो हजारों घर तबाह कर देता है, हजारों नस्लें खत्म कर देता है, एक माँ बाप की उम्मीदों को खत्म कर देता है, जिस माँ बाप ने बड़े मेहनत से मजदूरी से अपने बच्चे को पढ़ा लिखा कर नौजवान जवान बनाता है, और उसे ये उम्मीद होती है कि अपने बुढ़ापे का सहारा बनेगा, कि उसे उम्मीद, यही उम्मीद से उसे वो पालता है कि कल मैं मेरे बुढ़ापे में ये मेरा सहारा बने, मेरा बच्चा डॉक्टर, इंजीनियर, पायलट या IAS केस अफसर बने। लेकिन ये ड्रग पेडलर हजारों खानदानों को तबाह कर देता है, और इस पे एक कानून आना चाहिए ताकि एक ड्रग पेडलर की जो ये माफिया गेम है ये खत्म हो जाए। और साथ साथ में ही जो इसी हवाले से एक सवाल है, क्योंकि अगर मैं जिला इंतजाम में कुलगाम के हवाले से बात करूं, जम्मू कश्मीर पुलिस के हवाले से, खासकर जो हमारे पुलिस के सरबराह हैं, बेहतरीन काम कर रहे हैं जब से वो आए हैं। और आपको मैं बता दूं कि जो आप कह रहे हैं कि जो ये फरोख्त कर रहे हैं, एक बिजनेस जिन्होंने बनाया है, आप सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे, खबरों में आया है कि बहुत सारी जो प्रॉपर्टीज हैं उनको जब्त किया गया, सीज किया गया। आपको लग रहा है कि इस कदम की सराहना होनी चाहिए? बिल्कुल सराहना होनी चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन की, लेकिन साथ साथ में हमारी जिम्मेदारी बनती है, यानी ताली एक हाथ से नहीं बजती। बिल्कुल, जो हमारी सिविल सोसाइटी है, जो हमारे गाँव की, मतलब मैं अपने गाँव की बात करूं, अपने शहर की बात करूं, जब तक हम एडमिनिस्ट्रेशन का सपोर्ट नहीं करेंगे, तब तक एडमिनिस्ट्रेशन या पुलिस उस ड्रग पेडलर या ड्रग करने वाले तक नहीं पहुंच सकते हैं, क्योंकि ये एक जो ड्रग करने वाले लोग होते हैं ये ग्रुप में होते हैं, ये एक बंदा ड्रग नहीं करता है, एक माफिया होता है, ये एक माफिया होता है। 2-4 जो लड़के ये इकट्ठे बैठ के ड्रग करते हैं, और हमारे समाज में जो लोग हैं उनको पता होता है कि फलानी का लड़का ड्रग करता है, लेकिन वो बोल रहा है चलो ये ड्रग में चला गया है, मेरा बच्चा सेफ है, तो कोई नहीं। लेकिन मैंने पहले भी शायर साहब का बताया, जब लगेगी आग तो उसका बेटा भी इज्जत में आएगा, आज नहीं तो कल आएगा। क्योंकि जब समाज में ये जो बीमारी है फैल रही है, कल उसके बच्चे तक भी ये इन्फेक्शन पहुंचेगा। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है, सिविल सोसाइटी की जिम्मेदारी है कि हम एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिल के इस जो ये बीमारी है इसको हम कंट्रोल करें, ताउन करें। ताउन की बहुत बड़ी जरूरत है। और सब्जार साहब, आपसे मेरा ये सवाल रहेगा कि जिस तरह यहाँ पे आफाक साहब भी कह रहे हैं कि ताउन की ज़रूरत है, बहसियत एक उस्ताद, बहसियत एक वालिदैन, आप भी, आपके भी 2 बच्चे हैं, अल्लाह उनको सलामत रखें, ये बता दीजिएगा कि ये नई नस्ल को मनशियात के साथ लगाना या इस रास्ते पे चलाना, क्या वालिदैन कहीं ना कहीं जिम्मेदार है? देखिए, वालिदैन का सबसे पहला फर्ज तो उन्हीं का है कि वो अपने बच्चों पे नजर रखें, उनके बच्चे किस सोहबत में पल रहे हैं, उनके बच्चे जो हैं उनका दोस्ताना या उनकी फ्रेंडशिप है वो कैसी है, या वो बच्चों पे नजर रखें हमारे बच्चों का व्यवहार कैसा है, हमारे बच्चों के व्यवहार में कोई अचानक सी कोई तब्दीली तो नहीं आई है। अगर हमारा बच्चा अचानक से वो किचन में जाना छोड़ देता है, बात करना छोड़ देता है, उधर से आया और अपने कमरे में बैठ गया, थोड़ी सी उस पर नजर रखनी चाहिए। और
जब वो नजर रखेंगे तो मैं समझता हूं कहीं ना कहीं बच्चे इस मुसीबत से बच जाएंगे। और उसके बाद दूसरी जिम्मेदारी जो है वो टीचर्स की है। टीचर्स जो हैं वो अपने अंदाज से नजर रखेंगे कि किसी बच्चे में उन्होंने एब्रप्टली कोई चेंज देखी है, सडनली कोई चेंज देखी है, बच्चे का बिहेवियर जो है वो अचानक उसमें तब्दीली आ रही है, तो उस पर नजर रखनी है कि क्यों ये आ रही है। और तीसरी जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी है वो फिर पुलिस की बनती है। लेकिन पुलिस की तब जिम्मेदारी बनती है जब बच्चा ड्रग्स में इन्वॉल्व हो गया होता है। तो पहली जिम्मेदारी जो है, पहला फर्ज जो है वो वालिदैन का है और वो टीचर्स का है। ये दोनों मिलकर मैं समझता हूं इस मुसीबत को जड़ से उखाड़ सकते हैं। बच्चों पे सिर्फ नजर रखनी है, बच्चों के फ्रेंड सर्कल पे नजर रखनी है, बच्चों के जो उनके औकात हैं वो क्या करते हैं, अपना वक्त कहां गुजारते हैं, कहां बैठते हैं, क्या करते हैं, इस चीज पे नजर रखेंगे तो मैं समझता हूं इसको किसी हद तक काबू किया जा सकता है। इसलिए वालिदैन बरी नहीं है, वालिदैन को बरी जिम्मे करार नहीं दिया जा सकता है। बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस तरह आफा साहब कह रहे हैं कि ताली जो है दो हाथ से बजती है, जरूर है नजर रखने की। और जिस तरह आपने भी बात की, ज़ोहर साहब आपसे पूछना चाहूंगा कि जिस तरह इससे पहले सफदर साहब ने भी इशारा दिया है कि एक अलार्मिंग ये चीज़ है कि ख़वातीन, हमारी जो माएँ बहनें हैं, अब वो इसमें आ रही हैं। और 2021-22 की जो रिपोर्ट है उसमें जम्मू कश्मीर के हवाले से अगर बात करें, 8000 लोग नए जो इस लानत में, इस लत में फंसे हुए हैं, 8000 में से जो है 5000 की तादाद जो है वो ख़वातीन है। बहैसियत एक वालिद, बहैसियत एक उस्ताद, बहैसियत एक समाज को बनाने वाला, क्या लग रहा है कि ख़वातीन जब इसमें घुस जाती है, जब वो फंसेगी, क्या आपको नहीं लग रहा है कि वो पूरा घर जो है उसमें मुलविस हो जाएगा? बेशक फयाज साहब, असल में ये जो ड्रग एडिक्शन है ये एक सोशल प्रॉब्लम है, सोशल ईवल है। तो चूंकि जो सोशल ईवल होता है उसमें कोई भी जेंडर फंस सकता है, इसलिए ये एक कंसर्न तो जरूरी है। अलार्मिंग सिचुएशन है कि खासकर हमारी जो नौजवान लड़कियां इसमें फंस रही है, ये तो बहुत अलार्मिंग कंसर्न है कि ये सारा समाज ही हमारा बर्बाद करके रख देगा। जी, असल चीज चूंकि सोशल प्रॉब्लम है, सोशल ईवल है जी, तो इसलिए सारी सोसाइटी को बेदार होना है। वेदर इट इज एडमिनिस्ट्रेशन, वेदर इट इज पुलिस, whether it is civil society, whether it is family, whether they are any non-governmental organization, इन सबको बेदार होना है। क्योंकि अगर आज इसका कलम कवा नहीं किया गया तो वक्त दूर नहीं है कि जब हमारी सोसाइटी जो है पूरी तरह बर्बाद होके रहेगी। क्योंकि ये जो अल्लाह ने ये जो खवातीनों में एक ऐसी खुसूसियत रखी है कि जिस चीज का वो असर लेते हैं फिर वो यानी कि उस असर से उनको निकलना फिर मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये बहुत ही कंसर्निंग अलार्मिंग सिचुएशन है हम सब के लिए। इसलिए सारी सोसाइटी को, हर किसी सेक्शन, जो सोसाइटी का जो भी कोई सेक्शन है, उसको इसके लिए काम करना है। हर एक सेक्शन को इसके लिए काम करना है, तभी हम इस बिदत को जो है रोक सकते हैं। हमें सिर्फ गवर्नमेंट तक ही ये महदूद नहीं रखना है, इन्हें सारे समाज को आगे आना है। हर किसी को अपनी जिम्मेदारी निभानी है। जब हर कोई अपनी जिम्मेदारी निभाएगा, ये भाई है किसी बच्चे का या फादर है, जब हर कोई अपनी जिम्मेदारी निभाएगा तो हम तवक्का रखते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें इस लानत से नजात, कामयाबी देगा इस मकसद में। बहुत अच्छी बात आपने कहा है कि ताउन की जरूरत है। आप भी चाय लीजिएगा। और नाज़रीन मोहतरम, आपको बता दें कि प्रोग्राम आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं अरीना टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड, उसके साथ साथ MK उमरा हाउस नियर घंटाघर कुलगाम। और हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे अहरबल डेवलपमेंट अथॉरिटी के तमाम मुलाजमीन, बिलखुसूस चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अहरबल डेवलपमेंट अथॉरिटी गालिब साहब का, जिस तरह उन्होंने ताउन दिया, उनके स्टाफ ने ताउन दिया है। मेरा सवाल रहेगा, क्योंकि वक्त की तंगदामनी है, सवालात बहुत सारे हैं। आखिरी सवाल आप सबकी जो है राय लेना चाहूंगा। माशुक साहब, पुलिस किस तरह काम कर रहा है इस चीज को रोकने में? बहैसियत एक जिम्मेदार क्या समझते हैं आप?
جی یہ سب سے بڑا اہم سوال آپ نے پوچھا، اور جیسے کہ نرسل میں ہم کہیں گے کہ ابھی یہ جو پروگرام ہے آخر پہ ہم یہی کہیں گے ٹو دی پوائنٹ کہ ہم سب کو اس یہ جو لت لگی ہے اس کے خلاف، یہ جو ایک سماج میں انوائرنمنٹ میں ایک ایومینس ہے، ایک سب سے بڑا گناہ ہے، اس سب کے لیے ہمیں اپنی اپنی جگہ پہ تیار رہنا ہے بحیثیت ایک والدین، چاہے یہ کسی بھی دفتر میں کام کرتا ہو، چاہے یہ مزدور ہو، چاہے یہ کسی بھی کام سے منسلک ہو، اور ہم سب کا اجتماعی ایک فریضہ بنتا ہے کہ اس ڈرگ کے تئیں ہم اپنے خصوصاً نوجوانوں کو وہ ان کو مثال کے طور پر تیار کریں کہ اور ان تک اس کے برے اثرات جو ہیں آنے والے سماج میں یا ان کے صحت کے تئیں یا ہماری معاشرتی زندگی میں، جیسے ہمارا معاشرتی ہے آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ ان ایمپلائمنٹ زیادہ ہے، تو ان چیزوں سے اوور کم ہونے کے لیے جیسے سرکار کو بھی اپنی سطح پہ چاہیے اور جو نجی این جی اوز ہیں وہ کچھ ایسے روزگار کے مواقع عطا فرمائیں تاکہ جو یہ نوجوان ہماری پود ہے جو بے روزگاری کی وجہ سے ایک آئیڈل قوم بن کے بیٹھی ہے، ان کا ذہن کسی کام میں لگ جائے اور تاکہ وہ ان چیزوں سے دور رہیں، اور ہمیں ان کو تھوڑا سا بزی کرنا چاہیے اور تاکہ وہ ان کاموں سے اوور کم ہو جائیں اور ان کاموں سے دور رہیں۔ بہت اچھی بات ہے، اور بحیثیت ایک صحافی ہونے کے ناطے میں آپ کو بتا دوں کہ ضلع انتظامیہ کلگام کے حوالے سے بات کریں، چاہے اس سے پہلے جو ضلع ترقیاتی کمشنر رہے یا آج کے جو موجودہ اطہر عامر صاحب، ان کی یہی پہل ہے کہ کس طرح ہم یوتھ کو انگیج رکھیں، وہ کھیلز کے ذریعے، وہ مختلف سکیمز کے ذریعے اویئرنیس کیمپ وغیرہ وہ کرتے ہیں۔ آپ کو بتا دوں کہ کل بھی منزگام ہائر سیکنڈری میں ایک بہت بڑا کیمپ جو ہے منعقد ہو رہا ہے، اور وجہ یہی مقصد ہے کہ کس طرح ہم اپنی نئی نسل کو جو ہے انگیج کریں۔ آفاق صاحب بتا دیجیے گا کہ پولیس کا جس طرح آپ نے کہا کہ کام کرنا مزید ہے، لیکن جس طرح انہوں نے کیا اور ضلع انتظامیہ کا رول جو ہے وہ بہت اہم ہے، اور جس طرح وہ کام کر رہے ہیں، مزید کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے آپ سر معشوق صاحب کی باتوں؟ پولیس اور ایڈمنسٹریشن تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن ہمیں پولیس، ایڈمنسٹریشن اور سول سوسائٹی کو ایک ہیش ٹیگ چلانا پڑے گا، ڈرگ فری سوسائٹی، اور اس کے ساتھ ساتھ میں انہیں ہر بلاک میں سول سوسائٹی کو اویئر کرنا چاہیے، اویئرنیس دینی چاہیے کہ اگر آپ کو اپنے سوسائٹی میں، اپنے گاؤں میں کسی بھی بچے میں آپ کو چینج نظر آتا ہے کہ کل بچہ ہمارا ٹھیک تھا، اس میں چینجنگ کچھ آ رہی ہے، تو انہیں پولیس کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہیے۔ اور نمبر 2، میں یہ نہیں مانتا ہوں کہ کوئی بے روزگار ہے تو وہ ڈرگ کرنا شروع کر دیں۔ اگر وہ پڑھا لکھا، جب تک اس کا ذہن ینگ نہیں رہے گا، آج نہیں تو کل نوکری ملے گی۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں ڈرگ کر لوں اور اپنی ساری زندگی جو ہے وہ تباہ کر دوں اور اپنے ماں باپ کے جو ارمان ہے اس پہ پانی پھیر دوں۔ بالکل، یہ میں نہیں مانتا۔ اور جس طرح سبزار صاحب نے کہا کہ اقبال علا رحمہ نے کہا ہے کہ نوجوان کو خطاب دیا ہے شاہین کا، اور ہم دیکھ رہے ہیں ندی نالوں میں، گندی ندی نالوں میں ہمارا نوجوان یہی شاہین جس کو خطاب دیا گیا۔ بالکل، اور میں ان نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں جو یہ ڈرگ کرتے ہیں کہ سچ مچ آپ اس اندھیری کا راستہ آپ نے چنا ہے، اس سے آپ باہر آئیے، آپ دیکھ لیجیے۔ میسیج لیں گے سر، آخر پہ میسیج بھی لیں گے ضرور، کیونکہ یہ 2 سوالات ابھی باقی ہیں، لیکن میسیج آخر پہ ہم لیں گے۔ ریاض صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ جس طرح آپ نے ذمہ داریوں کے حوالے سے آفاق صاحب نے، معشوق صاحب نے کہا کہ پولیس کو مزید بہتری کرنے کی ضرورت ہے، جس طرح انہوں نے اقدامات اٹھائے سراہنا کرنی چاہیے۔ آپ بحیثیت ٹیچرز فورم کے صدر، بہت بڑی ذمہ داری آپ پہ بھی ہے، کیا لگ رہا آپ کو کہ انتظامیہ کا رول کیسے آپ دیکھتے ہیں بحیثیت استاد، بحیثیت ٹیچرز فورم کے صدر؟ اوورال اگر بات کریں گے ہم JNK کی، خاص کر اپنے ڈسٹرکٹ کی، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے بہت ہی اس میں اپنا کردار ادا کیا، ساتھ ہی ساتھ پولیس بھی اس پہ کام کری ہے، اور پولیس نے بھی اچھا کام کیا آج تک، اور امید کریں گے پولیس اس میں اور بہتری لائے گی اور اچھا کام کرے گی بھی۔ اور یہ ساتھ ہی ساتھ سب پہ یہ ذمہ داری ہے، بحیثیت استاد مجھ پہ بھی ذمہ داری ہے، بحیثیت صاحب آپ پر بھی ہے، سوسائٹی پر بھی ہے، والدین پر بھی ہے، جو بچے اس میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو سمجھانا ہے۔ ان کو ہم نے دوز دباؤ سے، وہ تو بات کی بات، وہ ایڈمنسٹریشن کی پھر بات بنتی ہے، پولیس کا کام ہے، ہمیں ان کو سمجھانا ہے کہ اس سے آپ کو دور رہنا ہے، اس سے کتنے نقصانات آپ کو مل رہے ہیں، ہو رہے ہیں، اور جو باقی جو آنے والی نسل ہے، باقی جو یوتھ ہے،
उनको इन चीज़ों से दूर रखना है, अवेयरनेस प्रोग्राम कर रहे हैं जैसे आपने आज किया, तो इसके लिए हमें अब एडमिनिस्ट्रेशन का, पुलिस का भरपूर ताउन देना चाहिए। बिल्कुल भरपूर ताउन देना चाहिए, ये रियाज साहब भी कह रहे हैं। जावेद साहब कुछ ऐड करना चाहेंगे, किस तरह हम और इंतजामिया का क्या रोल बनता है, और साथ ही थोड़ा सा बता दीजिएगा किस तरह हम इस चीज को रोक सकते हैं, मुख्तसरन अगर आपसे जानना चाहें। फयाज साहब, मेरी यही मैसेज रहेगी, इंतजामिया या पुलिस है वो तब तक कुछ नहीं कर सकते हैं जब तक हम उनका सपोर्ट नहीं कर सकते। और मेरी यही मैसेज रहेगी, खासकर मेरी यही मैसेज पेरेंट्स, पहले पेरेंट्स वो अपने बच्चों का खास ख्याल रखें। वो आते कहाँ हैं, जाते कहाँ हैं, किस सोहबत में उठते बैठते हैं। मेरा तजुर्बा है, मैंने बहुत सारे ऐसे घर देखे हैं जहां पेरेंट्स को पता ही नहीं होता है रात के 10 बजे 11-12 बजे तक कि हमारा बच्चा गया कहाँ, उनको पता ही नहीं होता। इस चीज को देखना है। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ पेरेंट्स का बहुत जबरदस्त रोल है। तो उसके साथ साथ पेरेंट्स, उसके बाद सोसाइटी का है, टीचर्स का है, हम सब ने मिलकर इस चीज को रोकना है। अगर हम चाहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन की मदद करें, पुलिस की मदद करें, तो हमारा फर्ज बनता है उनका पूरा सपोर्ट करें। पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन कुछ नहीं कर सकती है जब तक हम उनका सपोर्ट नहीं करेंगे, उनका ताउन नहीं देंगे। और मेरी यही मैसेज है पेरेंट से, खासकर पेरेंट से, अपने आप से, सोसाइटी से, अपने बच्चों का खास ख्याल रखिएगा। आते कहाँ हैं, जाते कहाँ हैं, उनके टाइम का, उनके वक्त का खास ख्याल रखिएगा। ये उठते किससे है, बैठते किससे है। अगर बच्चा कोई अचानक इसके हालात बदलते हैं, ये चेंज होता है, इसका बिहेवियर चेंज होता है, यही देखना है इसको क्या, अगर आज तक ये सही था, हो क्या गए, इसको क्या हो गया, ये परेशान क्यों रहता है, इस चीज को देखना है। मैं दावा करता हूं कि पेरेंट्स ख्याल रखिए, अच्छी तरबियत दें, और हम इस चीज से थोड़ा आ सकते हैं। बिल्कुल रोक सकते हैं। बहुत अच्छी बात है। उनके लिए एक मैसेज है, जो फंसे हैं, अगर कोई हारा है उसके लिए लाठी नहीं उठानी है, उसको सहारा बनने की जरूरत है। मैं उम्मीद करता हूं जब हम उसका सहारा बनेंगे, मैं उम्मीद करता हूं कि वो वापस आएगा, इंशाल्लाह। उम्मीद करता हूं। लेकिन जरूरत है कि एक कदम उनकी ओर हमें बढ़ाना। बिल्कुल। सफदर साहब, इंतजामिया का रोल किस तरह आप देखते हैं और क्या कुछ कहना देखिए, हर साल पुलिस या सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकलती है कि खशखाश या इस बंग वगैरह की काश्त आप ना करें। लोग फिर भी करते हैं और वो अनइंटेंशनली वो इस चीज को फरोग देते हैं। हालांकि लोगों का जो सिविल सोसाइटी इस ये ममनुआ प्रोडक्ट की काश्त करती है, वो यही समझते हैं कि हम 10,000 रुपए 8,000 रुपए इससे जीतेंगे। लेकिन एक बात हमें समझनी होगी कि जहर बेचने वालों के घर जहर पहुंचता है और शहद बेचने वालों के घर शहद पहुंचता है। हम अगर खशखाश या इस तरह की प्रोडक्ट्स की काश्त करेंगे और फिर ये उम्मीद रखेंगे कि हमारे बच्चे इसमें मुलविस नहीं हो जाएंगे, तो ये हमारी, मैं समझता हूं कि कम अकली होगी। एडमिनिस्ट्रेशन चाहे फिर मकान सीज करती है, फिर जमीनें भी सीज की गई हैं कहीं जगहों पे, या हर साल नोटिफिकेशन या पुलिस लेकर डंडे हाथ में लेकर वो खशखाश और बंक की काश्त को तबाह किया जाता है। इसका मतलब है कि सिविल सोसाइटी इसमें ज्यादा सीरियस नहीं है। मैं ये दोहराना चाहूंगा, सिविल सोसाइटी को इसमें सीरियस होना है और उन्हें समझना है कि वो जहर की काश्त कर रहे हैं और ये जहर जो है उनके घर तक भी आएगा। जब सिविल सोसाइटी की काश्त ही नहीं करेगी तो हम यही पुलिस की ताकत, यही एडमिनिस्ट्रेशन की ताकत किसी और चीज में लगा देंगे, किसी डेवलप करने में लगा देंगे। पुलिस को ये मशक नहीं दोहरानी पड़ेगी, पुलिस को डंडे लेकर नहीं निकलना पड़ेगा कि हमने फलानी जगह पे इतने कनाल अराजी से बंग और काश्त ये बाकी चीजें हटा, इसकी काश्त ही नहीं करनी है। अगर ये जहन में या समझ में आ जाती है ये बात हमें कि ये ममनू है, इससे जहर फैलता है, इससे ये चीजें बनती, इससे हीरोइन बनता है, इससे बाकी चीजें बनती है, नशावर चीजें बनती है, तो हमें इससे, मैं समझता हूँ, इससे बाज आना चाहिए। नहीं, आपके कहने का ये मतलब है कि इंतजामिया अपने तरीके से काम कर रही है, लेकिन सिविल सोसाइटी का सपोर्ट ज्यादा नहीं मिल रहा है। जब सिविल सोसाइटी मुतहरिक हो जाएगी, जब हम इस चीज को समझेंगे कि हमें इस बंग और इसकी काश्त ही नहीं करनी है, तो एडमिनिस्ट्रेशन की मदद हो जाएगी ये काम करने में, एडमिनिस्ट्रेशन को आसानी होगी इस चीज को कर्व करने में। और जब ये चीज नहीं होगी, यकीनन वो जो एडमिनिस्ट्रेशन है किसी और वही ताकत और वही रिसोर्सेज और वही पैसा किसी और चीज में लग जाएगा। और मैं सफदर साहब की बात को मजीद ऐड करना चाहूंगा कि अगर मैं जिला इंतजामिया के हवाले
حوالے سے بات کروں، بہت سارے ایسے پنچایت حلقاز ہیں جہاں پر جو ہیں بتا دیا گیا ہے کہ جو خشخاش وغیرہ جو بنکس وغیرہ فری بتایا گیا ہے، اور اس میں ضلع انتظامیہ محکمہ مال کا بھی بہت بڑا کلیدی رول رہا ہے، سول سوسائٹیز کا جو وہاں پہ جو زیزت شہری ہیں ان کا بھی ایک کلیدی رول رہا. ظہور صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے انتظامیہ کا رول بحثیت اس کو بند رکھنے میں، دور کرنے میں؟ انتظامیہ اپنی لیول پہ اپنا کردار ادا کر رہی ہے. اصل میں چونکہ سماج ہم سب کو ہی بیدار ہونا چاہیے، چونکہ انتظامیہ کا کام تب آسان ہو جاتا ہے جب لوگ اس کا سپورٹ کریں گے، کیونکہ اصل چیز سماج لوگوں کا بنا ہے. سماج میں انتظامیہ بھی سماج کا ایک حصہ ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم صحت مند سماج چاہتے ہیں، ہمارا سماج صحت مند سماج ہونا چاہیے، تو ہم سب کو مل جل کر یہ کام کرنا ہے. بالکل، ہم مل جل کر اپنے گھروں سے ہی ہمیں اپنے گھروں سے یہ انیشیٹو لینا ہے کہ ہم ان چیزوں کی پیداوار نہیں کریں گے جو سماج کے لیے مضر اثرات رکھتے ہیں. اگرچہ خشخاش پہ ہمیں تھوڑا فائدہ ملتا ہے، لیکن اس کے جو نقصانات ہیں وہ بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. اور دوسری بات خشخاش کے حوالے سے تو یہی کہیں گے کہ جو یہ کماتی ہے کھیت میں، یہ ایک عورت ہی کماتی ہے، اور جب اسے پتہ چلتا تو یقیناً وہ اسی میں پھنس جائے گی. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. پھنسنے کا مسئلہ نہیں ہے. یعنی ایک عورت کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر میرے بچے کو کوئی زہر پلا دے کیا میں برداشت کر سکتی ہوں؟ صحیح بات ہے، صحیح بات. اور وہ وہی زہر کما کے اپنے ہی بچے کو پلا دے. یہ سمجھنا چاہیے. بہت بہت بڑی بات ہے. اور یہاں پر جس طرح معشوق صاحب نے بھی کہا، آفاق صاحب نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرا بیٹا میری بچی IAS KAS اسکالر انجینئر ٹیچر بنے. ہمسائے کی بچی، ہمسائے کا لڑکا، ہمسائے کی اسٹوڈنٹ جو مرضی ہے جہاں جائے، باڑ میں جائے، ہمیں کیا. لیکن ہم غلط سوچ رہے ہیں، کیونکہ وہی آگ جب لگے گی نا ہمارے ہمسائے کے مکان میں، اللہ نہ کرے ایک نہ ایک دن ہماری نسل کو بھی وہ لے کے ڈوب جائے گی. آخری کے حساب سے میں ایک بات جی پلیز ایڈ کی. چونکہ ہر وقت جو سرکار ہوتی ہیں وہ کوئی نہ کوئی آرڈر پاس آن کرتی ہیں. یہ پریویس ایئر ایک آرڈر آیا تھا کہ جہاں پہ بھی جو سکولز ہیں وہاں پہ جو یہ اس کا تجارت کرتے ہیں، جیسے سگریٹ کی جو خرید و فروخت ہے، کم سے کم جو پبلک پلیسز ہیں وہاں پہ اسٹرکٹلی طور پہ وہ پروہیبٹڈ ہے ایریاز. اور سرکار کو چاہیے کہ اگر انہوں نے رول ایک بنا دیا اس کو مینوان امپلیمنٹ کریں. جہاں پر بھی دھومر پان کریں، جیسے ہمارے پبلک پارکس ہیں، ہمارے سکول ہیں، ہمارے بس سٹینڈز ہوتے ہیں، یا اسی کے ساتھ ساتھ ہاسپٹلز ہوتے ہیں جہاں پہ پبلک گیدرنگ ہوتی ہے. چونکہ وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایزیلی وہاں پہ کوئی بورڈ نہیں لکھا ہے، وہاں پہ کچھ نوٹیفیکیشن لکھی ہونی چاہیے، اور وہاں پہ محکمہ یا پولیس ڈپارٹمنٹ کے کچھ ملازمین وہاں پہ ہونے چاہیے کہ جو کوئی بھی شخص اس دھومر پان میں پکڑا گیا وہاں پہ پکڑا جائے، دیکھا گیا، اس کو جو انہوں نے کیا ہے کہ کم سے کم 200 روپے کا فائن کرتے ہیں، وہ ان باتوں کو عملایا جائے. بالکل. اور ان کو اسٹرکٹلی طور پہ ان کے اوپر جو وہ امپلیمنٹیشن کی جائے تاکہ ایک میسج چلی جائے. خاص کر جو پبلک پلیسز ہیں، جیسے اس پہ یہاں پہ ہوتا ہے ایک ایکٹو سموکر ہے اور ایک پیسو سموکر ہے، اور پیسو سموکر کو زیادہ وہ انفلوئنس وہ افیکٹڈ ہوتا ہے بنسبت کے ایکٹو سموکر کی. نمبر 1. نمبر 2، یہ جو تجارت کا سلسلہ ہوتا ہے، تجارت جو یہاں پہ مثال کے طور پر سب سے بڑی اخلاق کی گراوٹ ہمیں یہاں پہ ملتی ہے کہ سگریٹ کی اس ڈبیا پہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اٹ از انجوریس ٹو ہیلتھ، لیکن دوسری طرف بناتے تو ہم ہی ہیں. رکاڑنے کے لیے تو ہم اس میں وہ obstacles پیدا کرتے ہیں کہ کس طرح کون سی تدبیریں ہیں، کن طریقوں سے ہم اس منشیات سے اپنے نوجوان نسل کو دور رکھیں. لیکن اس کا جو مینوفیکچرنگ ہے وہ ہم ہی کرتے ہیں. صحیح بات ہے. یہ بھی ایک بڑا کنسرن ہے. اور دوسری بات اور تیسری بات جو ہے، تیسری بات یہی ہے کہ ہمیں ان چیزوں سے دور رہنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بات آئی تھی لیکن میرے ذہن سے نکل گئی ہے، ایک پوائنٹ آیا تھا اس کے بارے میں کہ یہ جو دھومر پان ہے اس سے دور رہیں. اور خصوصاً والدین حضرات، ہاں یہ بات مجھے یاد آ گئی، اللہ کا فضل ہے کہ آپ دیکھیے ہمارے گھروں میں کیا حال ہے. بحثیت ایک استاد جو خود دھومر پان کرتا ہے، وہ ایک بچے کو پیسہ دیتا ہے کہ آپ سگریٹ کی ڈبیا میں سے لائیں، اور 5 روپے اس کے وزٹ دیتا ہے. وہ کیا ٹیچ کرتا ہے اس کو؟ یا اسی طرح ایک پیرنٹ ہوتا ہے، وہ بچے کو دیتا ہے 10 روپے آپ آئس کریم کھائیے اور 50 کا سگریٹ کی ڈبیا. بالکل. وہ ایک میسج پاس آن کرتا ہے. ان چیزوں کے لے کے چاہیے سماج کا کوئی بھی جو ذی شعور انسان ہوگا، خصوصاً جو نونہال پود ہماری ہیں، ان چیزوں سے بچوں کو دور رکھیں.
اور جو یہ اس چاہے سگریٹ نسوار کا کوئی عادی ہے یا سگریٹ نوشی کا کوئی عادی ہے، خصوصاً وہ جب اس کا استعمال کرے تو اسے چاہیے وہ فخرن نہیں، سماج میں ایک المیہ اور ایک بھی ہے کہ ایک ہمارا نوجوان سگریٹ دائیں ہاتھ میں لیتا ہے اور چائے کا کپ بائیں ہاتھ میں لیتا ہے اور فخر کے ساتھ پیتا ہے. بالکل بالکل. اور یہ سب سے بڑی ہماری اخلاقی گراوٹ ہے. بالکل. ان چیزوں کو جو اس چیز کا عادی ہو اسے چاہیے کہ یہ چیز جو کام جو ہے وہ چھپ کے کرے. اگر اس کو لت لگی ہے، حالانکہ اسے اوور کم آنا ہے، اس کو باہر آنا ہے، اگر اب اس میں یہ لت لگی ہے ود پیسیج آف ٹائم وہ اوور کم کرے گا اسے، لیکن کھلے عام ایک ایڈورٹائز اس کا نہیں کرنا چاہیے. صحیح بات. اس کے بارے میں ایڈورٹائز نہیں کرنا چاہیے. اور یہاں پہ اگر میں بات کروں، ایک مشہور معروف حدیث شریف ہے کہ ایک عورت جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میرا بیٹا جو ہے یہ کھانڈ کھاتا ہے، کھانڈ لیتا ہے، چینی کھاتا ہے. اور روایت میں ہے کہ تقریباً 3 دفعہ وہ جاتے ہیں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسے کہتے ہیں کہ کل میں اسے بتا دوں گا، پرسوں بتا دوں گا. اور آخر پہ یہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ نے کل ہمیں واپس کیوں کیا، پرسوں واپس کیوں کیا؟ انہیں فرمایا تھا کہ کل میں نے کھایا تھا، میں نے استعمال کیا، تو اگر میں کہتا تو یعنی یہاں پہ ہماری جو پرنسپلز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں، جس طرح بار بار میں اسی چیز پہ آؤں گا، جس طرح اقبال اللہ رحمٰن نے کہا کہ شاہین کا خطاب دیا، اور جو ہم پرنسپلز بھول چکے ہیں، جو ہم سیرت بھول چکے ہیں، ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. اسلام سے دوری اور اس کے بنیادی جو وجوہات ہیں، اور میں ذمہ دار ٹھہراتا ہوں ایک والدین کو. جو والدین جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہاتھ میں سگریٹ ایک ہاتھ میں چائے کا کپ، اور کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے اور وہ بچے سے کہتا ہے کہ اگر بچہ کہے کہ پاپا آپ کیوں سگریٹ پیتے ہیں، وہ کہتا ہے آج بزنس میں گھاٹا آیا میں اس لیے سگریٹ پیتا ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں وہ سکون ڈھونڈتے ہیں، اور وہ یہ چیز نہیں کرے. اگر یہ بچہ میٹرک میں فیل ہو جائے گا اس پہ کیا اثرات پڑیں گے؟ اچھا آفاق صاحب، آپ سے ایک سوال کا جواب جاننا چاہوں گا کہ جو اس میں پھنسے ہوئے ہیں، مجھے ایک چیز بتا دیجیے گا کہ جو اس میں ملوث ہو چکے ہیں، آئیڈینٹیفائی بھی ہوئے ہیں، ہم نام نہیں لینا چاہیں گے، لیکن میں سوشل ویلفیئر کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. وہاں پہ ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر بھی چل رہا ہمارا کلگام میں، انڈر دا سپرویژن آپ جو ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر ہیں یا ضلع انتظامیہ کے جو سربراہ ہیں، ڈی سی صاحب ہیں کلگام میں ہیں، ان کی پوری طرح سے کاؤنسلنگ ہوتی ہے. یہ جو لوگ اس میں ملوث ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ ہمیں کرنا چاہیے؟ تھوڑا سا مختصراً اگر اس پہ آپ جواب. پہلے تو میں جو میرے بھائی اس ڈرگ میں مبتلا ہوئے ہیں ان سے میں گزارش کرتا ہوں، میرے بھائی جب آپ ڈرگ کرتے ہو پھر 2, 3 یا 4 گھنٹے آپ اس مستی میں چلے جاتے ہو، لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ بس اتنی ہی دنیا ہے. لیکن یقین مانو، یقین کے ساتھ میں بول رہا ہوں کہ آپ اتنے خوبصورت دنیا کو مس کر رہے ہو. جب بھی آپ اپنے مائنڈ میں یہ بات لے کے چلنا، جب بھی آپ ڈرگ کر کے اپنے گھر چلے جاتے ہو تو اپنے اس ماں باپ کو دیکھ لینا جو آپ کو دیکھ کر ایک چھوٹے سے کمرے میں سسک کے روتے ہیں. اس طرح روتے ہیں کہ میں نے اپنے اس بچے کو محنت کر کے پڑھایا تھا، جوان کیا تھا، لیکن یہ کس مصیبت اور کس دلدل میں پھنسا ہوا ہے. ایک بار آپ اپنے جب ڈرگ کر کے آؤ گے تو اپنے ماں باپ کو دیکھ لینا کہ میرا ماں باپ کہاں ہے. وہ قسم سے کسی کونے میں سسک کے روتے ہوں گے. تو میری گزارش ہے میرے دوست، دنیا اتنی نہیں ہے. جو بھی آپ کو جو بیڈ دوست ملے ہیں، جو بیڈ کمپنی آپ کو ملی ہے، ان کو آج سے آپ ٹاٹا بائی بائی کر لو. بولو بھائی یہ نشہ ایک بری چیز ہے، کیونکہ آپ اس نشے کا مزہ تب تک لوگے جب تک آپ کے باڈی میں امیونٹی ہے، جب تک آپ جوان ہو. کم سے کم جب آپ اس ڈرگ میں 7, 8, 9 سال تک کنٹینیو آپ لوگے تو آپ کی جو باڈی کی جو امیونٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی، آپ کا جو نرو سسٹم ہے وہ ختم ہو جائے گا، آپ کی جو آنکھوں کی بینائی ہے وہ کم ہو جائے گی، اور اس کے بعد آپ رو گے کہ میں نے اپنی زندگی کے ساتھ کیا کیا. اس لیے ہم سب آپ ان لوگوں سے گزارش کرتے ہیں جو اس میں ملوث ہے، بھائی اس سے آپ باہر نکلیے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں نہیں نکل پا رہا ہوں، کسی کو نہیں بول پا رہا ہوں، آپ کی فیاض صاحب سے کانٹیکٹ کیجئے. ہم سب لوگ اور خاص کر میں آپ کی مدد کروں گا. بہت اچھی آپ کی مدد کرنے کے لیے ہم آئیں گے. بہت اچھی بات ہے. ریاض صاحب، تعلیمی اداروں کے حوالے سے بات کریں تو تعلیمی اداروں کا کیا رول بنتا ہے اس چیز کو روکنے میں؟
तालीमी इदारा वो एक वाहिद इदारा है जहाँ से हर कोई अच्छी खबर पासान होती है, जहाँ से स्कॉलर्स निकलते हैं, जहाँ से स्कॉलर्स, डॉक्टर्स, डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स, इंजीनियर्स, अच्छे अच्छे इंसान, अच्छी सोच रखने वाले इंसान, किरदार वाले इंसान निकलते हैं, वो तो तालीमी इदारों से ही निकलते हैं। हमारे ऊपर बहुत जिम्मेदारी है। तालीमी इदारा वो चाहे निजी हो या सरकारी। हाँ, चाहे निजी हो सरकारी, तालीमी इदारा तो इदारा ही है। खासकर सरकारी तालीमी इदारा है, उन पर ज़्यादा ही जिम्मेदारी आयद है। तो तालीमी इदारों में पहले से ही इन चीज़ों के बारे में अवेयर किया जाता है स्टूडेंट्स को। तो मुझे लगता है कि इस पे और शिद्दत लाने की ज़रूरत है, हम पे ज़्यादा जिम्मेदारी है। और उस्ताद पे भी ये फर्ज बनता है, जिस तरह माशूक साहब ने कहा है कि आप सिगरेट पीते हैं, बच्चे के हाथ में पैसे देते हैं, जनाब जाओ सिगरेट की डब्बी एक लाओ। फर्ज बनता है कि अगर एक उस्ताद को पहले तो नहीं पीना चाहिए था, क्योंकि समाज का बनाने वाला है। अब अगर पीता भी है, अगर बच्चों से दूर अगर कोई आप पीता भी हैं तो उसको तालीमी इदारे में नहीं पीना चाहिए, अलग से कहीं पीना चाहिए। हो सके तो उसको छोड़ ही दे। तो मुझे नहीं लगता है कि आज के दौर में कोई उस्ताद अपने बच्चे को बोलेगा कि जाओ मेरे लिए सिगरेट, मुझे तो नहीं लगता है। हो सकता है कहीं हुआ होगा, ऐसा तो नहीं होता है आजकल के दौर में। अगर मैं अपने इलाके की बात करूं, अपने जोन की बात करूं तो आपको ये मिसाल किसी स्कूल में नहीं उम्मीद रखेंगे। और अगर कहीं पे होता, यही अपील रहेगी कि जनाब ना हो। नहीं होगा। मैं वसूख से कहता हूं नहीं होगा ना, ऐसा हम होने देंगे। तो तालीमी इदार जो है इसमें इसका बहुत ही अहम किरदार बनता है। तो इंशाल्लाह हम आज तक काम करते आए हैं, करते रहेंगे, बच्चों को समझाते हैं। तो यही नहीं है हम बच्चे को बोलते हैं कि नहीं आपको इस चीज से दूर रखना है, तो वो दूसरे बच्चों तक वो ये मैसेज पास ऑन करते हैं, वो दूसरे बच्चों को भी समझा सकते हैं कि इससे कौन नुकसान हो सकते हैं। रियाज साहब जो प्रेयर वगैरह सुबह हम मॉर्निंग असेंबली करते हैं, मकसद भी यही है कि हम जो मॉरल एजुकेशन अपने बच्चों तक पहुंचाएं, वो वालिदैन तक पहुंचाएं। यानी एक से निकलकर दूसरे तक। कहते हैं कि मैं अकेला ही चला था जान भी मंजिल मगर, लोग आते गए और कारवां बनता गया। जब हम शुरुआत करेंगे तो यकीनन इंशाल्लाह एक ना एक दिन जो मॉर्निंग असेंबली का मकसद यही है कि पहले हम अल्लाह ताला से दुआ करें, उसके बाद वहां पे हम हमारे जो टीचर्स हैं बारी बारी वो एक नसीहत देते हैं कि आपको कैसे चलना है, कौन से रास्ता इख्तियार करना है। तो मॉर्निंग असेंबली का वो मकसद ही यही है कि अच्छी तालीम देना है, अल्लाह ताला से दुआ करना है कि बुरे कामों से हमें दूर रखना है। तो वो नेचुरली चलता आया है और आगे भी चलता रहेगा इंशाल्लाह। जावेद साहब, तालीमी इदारों के हवाले से बात करें, क्या जिम्मेदारी आप समझते हैं, क्या रोल बनता है इस चीज को? देखिए सरन अगर मैं आपसे तालीमी इदारों का भी अच्छा खासा रोल बनता है। कैसे रोल बनता है? यहाँ कम्युनिकेशन बहुत तेज चलती है। सपोज अगर हमारे पास, मेरे स्कूल में, अपनी स्कूल की बात करूंगा, मेरे स्कूल में 150 बच्चे हैं तकरीबन, या 100 हैं या 200 हैं। तो अगर हम वहां से कोई मैसेज पास ऑन करते हैं तो वो 100 बच्चों तक नहीं जाती, वो 100 घरों तक जाती है। 100 घरों तक नहीं जाती है, वो उससे आगे भी जाती है। तो लिहाजा जरूरी है तालीमी इदारों का कि वो स्कूलों में ये जो प्रोग्राम है, सोसाइटी में जो भी इवल्स हैं, ड्रग एडिक्शन है या और भी कोई भी दूसरी बुरी खराफात है, उनके बारे में स्कूलों में प्रोग्राम मुनक्कद करें, तालीम इदारों में मुनक्कद कराएं प्रोग्राम, अपने बुजुर्गों को, अपनी सोसाइटी को इन्वॉल्व करें। इससे यही मैसेज है। इससे कम्युनिकेशन जो है ये फ्रीक्वेंटली होती है। इससे जो भी कोई भी हम इशू स्कूल में उजागर करते हैं या उठाते हैं, उस पर बात करते हैं, बहस करते हैं, वो जल्दी सोसाइटी तक पहुंच जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूं जो भी मैसेज स्कूलों से जाती है, तालीमी इदारों से जाती है, वो सोसाइटी के अच्छे के लिए ही जाएगी। तो इंशाल्लाह हम भी अपने तरीके से कोशिश करते हैं, रोज़ हमें मॉरल लेसन देते हैं कि सोशल इवल्स जो है
یہ ہمارے لیے اچھی نہیں ہے, ہمارے صحت کے لیے اچھی نہیں ہے, یا ہمارے سماج کے لیے سماج کے لیے اچھی نہیں ہے. بہتر ہے ان سے دور رہا جائے. تعلیم اداروں کا بس یہی رول ہے. میں امید کرتا ہوں کہ تعلیمی ادارے جو ہیں وہ اپنی ان امنگوں پہ جو ہے اداروں پہ یا ان پہ کردار نبھائیں. بالکل بالکل صحیح ہے. سبزار صاحب آپ سے سوال میرا یہ رہے گا کہ جو پھنسے ہوئے بچے ہیں, کیونکہ بہت سارے جو اعداد و شمار ہمارے سامنے ہیں وہ بہت, میں یہ کہوں گا کہ الارمنگ ہے. ہم اس سٹیج تک پہنچ چکے ہیں, اب وہاں سے نکلنا مشکل تو نہیں ہے, ممکن ہے, لیکن اگر ہم پہل کریں ان کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ سب سے پہلے معشوق صاحب نے جو بات کی اور آفاق صاحب نے جو بات کی, میں 100% متفق ہوں. انہوں نے کہا ہے میرے حساب سے جو اس نشے میں, جو اس لت میں پھنس گیا ہے وہ کرمنل نہیں ہے, وہ بیچارہ ہے. اس کے ساتھ رحم کرنے کی ضرورت ہے, اس کے ساتھ ہمدردی سے پیش آنے کی ضرورت ہے, اسے سہارا دینے کی ضرورت ہے. وہ بیچارہ ہے اور کیونکہ وہ ایک بیماری میں مبتلا ہے, وہ ایک مصیبت سے جوجھ رہا ہے. ہمیں اس کے ساتھ نفرت ہرگز نہیں کرنی چاہیے. اس کے ساتھ نفرت کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہے, بلکہ اسے محبت سے اور اسے ہمدردی سے, اسے پیار سے سمجھانا ہے, اسے یہ بتانا ہے کہ وہ اس مصیبت سے کیسے نکلے گا. دوسری بات, جہاں تک فیاض صاحب آپ نے تعلیمی اداروں کا پوچھا ہے, دیکھیے تعلیمی ادارے اس نوعیت سے بھی بہت زیادہ اہم ہے. اگر کہیں گھر میں کوئی بچہ اس میں ڈرگس میں مبتلا ہوتا ہے تو اس کا اثر زیادہ سے زیادہ ایک گھر پر پڑے گا. لیکن اگر ایک اسکول میں ایک بچہ, اگر ایک اسکول میں ایک ٹیچر اس مصیبت میں پھنس گیا ہے تو بہت ممکن ہے کہ پورا اسکول جو ہے اس مصیبت کا شکار ہو جائے گا. اس نوعیت سے بھی یہ تعلیمی ادارے بہت زیادہ اہم ہیں. تعلیمی اداروں کو اپنا رول اس انداز سے بھی نبھانا ہے کیونکہ وہ ایک بچے کو اس مصیبت سے نہیں بچا رہے ہیں, وہ پوری سوسائٹی کو اس مصیبت سے بچا رہے ہیں. چاہے وہ اویئرنیس کا پروگرام کریں, چاہے ایک ٹیچر پریئر پہ آ کر قانون بتائے کہ جو بندہ اس میں پھنس جاتا ہے اس کی پراپرٹی کا کیا حال ہوتا ہے, وہ اس بندے کے ساتھ پولیس کیا کرتی ہے, چاہے وہ اس کے قانون پہ بات کرے, چاہے کوئی ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جیسے معشوق صاحب ہیں یا ظہور صاحب ہیں, چاہے وہ اسلام کا نقطہ نظر بتائیں گے کہ اگر آپ نے یہ نشہ کیا تو آپ کا انجام کیا ہوگا, اگر آپ کے والدین نے اس نشے کی کمائی آپ کو کھلائی تو اس سے کیا ہوگا. اس سے کمیونیکیشن بہت تیز پھیلتی ہے اسکول سے. نتیجہ یہ نکلے گا کہ انشاءاللہ پھیلنے میں بھی جتنا تیز ہے تو کنٹرول کرنے میں بھی اسکول اپنا رول ادا کر. جہاں ہم گھر گھر جائیں گے, ایک بندے کو بولیں گے, اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے پولیس کے لوگ, ایڈمنسٹریشن کے لوگ مل کر تعلیمی اداروں کے ساتھ ان کولیبریشن کے ساتھ پروگرام کرے. کیونکہ تعلیمی ادارے میں اگر بچہ کھڑا ہوتا ہے اور پھر وہ ڈرگس پہ بولے گا تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ پھر وہ ڈرگس میں خود انوالو ہوگا, کیونکہ خود وہ اس کے مضر اثرات بولے گا, پھر اس کے قوانین پہ بات کرے گا, اور اس کے جب وہ خود بولے گا تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ ڈرگس میں انوالو ہوگا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اویئرنیس کی ضرورت بہت زیادہ اویئرنیس کے پروگرام, اور یہ اویئرنیس کے پروگرام زیادہ سے زیادہ ہائی سیکنڈریز, ہائی سکولز, مڈل سکولز سے ہی شروع کیے جانے چاہیے. اگر ہماری نئی نسل اس سے محفوظ رہتی ہے تو میں سمجھتا ہوں پورا معاشرہ اس سے محفوظ رہے گا. آفاق صاحب نے جو بات کی کہ یہ جو پھنسے ہوئے لوگ ہیں ان کے لیے انہوں نے گزارش کی, میں یہ کہنا, مجھے ان سے اتفاق ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ان کو اپنے آپ پہ اب قابو نہیں ہے. وہ اس مصیبت میں پھنس گئے ہیں, وہ اس بیماری میں, چاہے ان کو اپنی ماں کا سونا بھی کیوں نہ بیچنا پڑے, قانون کے جھمکے بھی کیوں نہ بیچنا پڑے, ان کو چوری بھی کیوں نہ کرنی پڑے, وہ کریں گے اور اس میں ملوث ہو جائیں گے. ابھی ہمارے جو پینلسٹ ہیں وہ پولیس کی بات کر رہے تھے. پولیس اگر ڈرگ کو کنٹرول کر رہی ہے تو میرے حساب سے وہ اپنی مدد کر رہے ہیں, وہ اپنی مدد کر رہے ہیں, کیونکہ ان کے باقی کرائم کا گراف جو ہے وہ ڈائریکٹلی نیچے آ جاتا ہے. پولیس اگر ڈرگس کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو ان کا جو چوری کا گراف ہے, قتل کا گراف ہے, جو باقی کرائم کا گراف ہے, دیٹ کمز ڈاؤن آٹومیٹیکلی. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی مدد کر رہے ہیں, اور وہ مدد کر رہے ہیں. اگر ہم اپنے ضلع کی بات کریں کہ کتنے لوگ بند ہیں اس میں یا کتنے پراپرٹی سیز ہوئی ہیں, پولیس بڑی متحرک نظر آ رہی ہے, اور اس میں کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے ضلع کلگام میں ایک واضح کمی آئی ہے اس پہ. یہ میری ذاتی رائے ہے. بالکل. اور کریڈٹ گوز ٹو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن. ایبسلیوٹلی. دیکھیے ایڈمنسٹریشن کے پاس پاور ہے, ان کے پاس مطلب ہیلم آف افیئرس ہیں, ان کے پاس پاور ہے. جس طرح سے پیرنٹ, میں نے کہا کہ وہ بچے کو سمجھا سکتا ہے, ٹیچر بچے کو سمجھا سکتا ہے, لیکن پولیس کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ اور بھی طریقے اپنا کر اس چیز کو کرو کر سکتے ہیں, جو وہ کرتے ہیں. کر سکتے ہیں. ظہور صاحب, آخری سوال, آپ کی میسیج کیا رہے گی والدین کے لیے, ذمہ داروں کے لیے, خاص کر اس کے ساتھ ساتھ جو خطیب ہیں, جو جمعہ کے روز ائمہ مساجد ہیں, ان کے لیے کیا میسیج رہے گی؟ دیکھو, سب سے پہلے میں والدین سے یہی گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کو وقت دے, اپنے بچوں کو وقت دینا ہے.
اس کے بعد جو آپ نے بولا کہ ائمہ جو ہے مساجد کے ان کی بھی ایک ذمہ داری ہے، چونکہ اسلام یہی چاہتا ہے کہ ہمیں صحت مند سماج ہونا چاہیے، اور اسلام کی بنیاد ہی صحت مند سماج پر ہے، چونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں مبعوث ہوئے تو جو بھی برائیاں اس وقت تھی انہوں نے انہی برائیوں پہ پہلے کام کیا، چونکہ ان کو یعنی یہ جو ائمہ مساجد ہوتے ہیں یا خطیب ہوتے ہیں، لوگوں کا ایک اعتبار ہوتا ہے ان پہ، لوگ ان پہ اعتبار، ان کی بات پہ زیادہ اعتبار کرتے ہیں، ہماری بات پہ اتنا اعتبار نہیں ہوتا ہے جتنا کہ ان پہ ان کو اعتبار ہوتا ہے، اس لیے ان کو ایک بڑی ذمہ داری ہے، ان کو ایک اہم کردار اس میں ادا کرنا ہے، چونکہ یہ تو ائمہ ہوتے ہیں یا مساجد کے جو خطیب ہوتے ہیں، ہر ہفتے میں ان کا ایک اجتماع ہوتا ہے مسجد میں، وہ ان کو ایک میسیج پاس آن کرنی ہے، اس پہ یعنی کہ کنٹینیوسلی بولنا ہے کہ ہمارے سماج میں یہ جو برائیاں ہیں ان کو ہمیں ختم کرنا ہے، تاکہ ایک صحت مند سماج ہم دیکھ سکیں اور ہم اپنی بچوں کی پرورش ایک صحت مند سماج میں کر پائے۔ بہت اچھی بات ہے۔ سبزار صاحب کیا بولنا چاہیں گے، میسیج کیا رہے گی آپ کی طرف سے؟ بس میسج یہی رہے گی کہ یہ بہت بڑی مصیبت ہے، اور اس میں جو ایک بار پھنس جاتا ہے اس کا نکلنا مشکل ہو جاتا ہے، اور اس لیے اپنے بچوں پہ نظر رکھیں اور اس مصیبت میں ان کو نہ پھنسائیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے بچوں کا جو فرینڈ سرکل ہے اس پہ بہت زیادہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ڈرگس کا کوئی ایک بندہ جا کر ڈرگ نہیں کرتا ہے، میں اس دکان پہ جاؤں گا ڈرگ کروں گا، وہ گینگ میں پھنس جاتا ہے، 4 بچے کرتے ہیں، اس کے ساتھ 5واں جڑ جائے۔ اگر دیکھیے اللہ نہ کرے اگر ہم میں سے ایک ہی بندہ ڈرگس میں انوالو ہوگا تو ہم 5 اسے واپس لانے میں اتنا کامیاب نہیں ہوتے ہیں جتنا اس میں موٹیویشن پاور ہوتا ہے ہم 5 کو اپنے ساتھ لینے کی۔ تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ فرینڈ سرکل پہ نظر، ان لوگوں کے ساتھ بہت دور رہنا ہے، ان لوگوں سے جو یہ نشہ کرتے ہیں یا کسی بھی طرح سے انوالو ہیں اس میں۔ بہت اچھی بات ہے۔ جاوید صاحب کیا میسیج رہے گی آپ کی طرف سے مختصر؟ میسیج رہے گی یہی کہ اپنے بچوں کا خاص خیال رکھے، ان کو دیکھیے کہ اٹھتے کہاں ہیں، بیٹھتے کہاں ہیں، کن سے اٹھتے ہیں، کن سے بیٹھتے ہیں، آتے کہاں ہیں، جاتے کہاں ہیں، رات بھر غائب رہنا، ان کو اس چیز کی طرف الاؤ مت کیجیے، رات میں غائب رہنا، 10 بجے 11 بجے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ یہ باہر بیٹھتے کیوں ہیں اور پیرنٹس ان کو ایلو کرتے ہی کیوں ہیں۔ میری میسج یہی ہے کہ اپنے بچوں کا خاص خیال رکھیے گا، میں امید کرتا ہوں کہ ایک دن وہ بچے اچھے بچے بنیں گے، مجھے پوری امید ہے، بٹ خیال رکھنا ہے کہ بچے آتے کہاں ہیں، جاتے کہاں ہیں، کرتے کیا ہیں، اٹھتے کس سے کس صحبت میں اٹھتے ہیں، بس یہی میری میسج ہے، بچوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ بچوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اور ریاض صاحب کیا میسج رہے گی آپ کی طرف سے عوام الناس؟ آپ کے میڈیم سے میری یہی گزارش رہے گی ان بچوں سے، یوتھ سے، کہ وہ اس لعنت سے دور رہے۔ جو ہمارے بچے ہی ہے اس میں پڑے ہوئے ہیں کہ اس کو چھوڑے، اچھی زندگی گزارے، اچھے ماحول میں رہے۔ تو ہم پہ فرض ہے کہ ہم دوسرے بچوں کا بھی خیال رکھے، اپنے بچوں کا بھی خیال رکھے، جو اس میں پھنسے ان کو سمجھائے کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے، اس چیز سے دور رہے، اور اس سے آپ کا جو آنے والا کل ہے وہ اچھا رہے گا۔ بہت اچھی بات ہے۔ آفاق صاحب کیا میسج رہے گی بھائی سے سوشل ایکٹیوسٹ آپ کی؟ میں اپنے نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں، جب بھی آپ کو کوئی اپنے گاؤں اپنے شہر میں کوئی دوست کہے گا کہ چلو میرے ساتھ آ جاؤ، تھوڑا سا کر لو، اس میں بہت مزہ ہے۔ کیونکہ میں نے بہت بار سنا ہے کہ کچھ لوگ اس طرح بھی انوالو ہوتے ہیں کہ اس میں مزہ ہے، لیکن میرے بھائی یہ یاد رکھنا یہ سویٹ پوائزن ہے، ایک بار آپ نے پی لیا تو آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی، آپ کے لنگس آرگنز، آپ کی جو یہ خوبصورتی یہ نہیں رہنے والی ہے پھر۔ اس لیے ان لوگوں سے دور رہے جو آپ کے سماج میں جو زہر پھیلا رہے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے۔ ماشق صاحب کیا ایڈ کرنا چاہیں گے اور کیا میسج رہے گی آپ کی طرف سے؟ جی ہم آخر پر جاتے جاتے اس چینل، آپ کی چینل کی وسادت سے ہماری جو گزارش اور جو ایک سجیشن رہے گی وہ ہمیں، چونکہ ہم منسلک ہیں محکمہ تعلیم سے ہی، تو ان سے گزارش کریں گے، ہماری ایک سجیشن ہے کہ جو بھی نصاب ہے ہمارا
جیسے سکولوں میں نصاب ہے تو کم سے کم ان میں ایک مضمون ہونا چاہیے ڈرگز کے ریلیٹڈ، منشیات کے ریلیٹڈ، کہ اس کے اثرات کیا ہے سماج پہ، تاکہ جو بچے ہیں جو ٹین ایج میں ہی یا اپنے جو ذہن ان کا ہے وہاں پہ بڑھتے ہی لیول پہ وہ اس ڈرگز کے جو یہ اثرات ہیں، مضر اثرات ہیں، اس سے واقف ہو جائیں، اور انشاءاللہ آنے والی نسل جو ہوگی، جو سماج ہوگا، وہ ایک پھلتا پھولتا اور ہیلدی سماج ہوگا۔ بہت اچھی بات ہے، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ ناظرین محترم، آج ہم نے اساتذہ کرام کو کیوں اس پروگرام میں بلایا ہے، آپ کو بتا دوں کہ ایک تو شروعات ہے اس طرح کی جو سیمینارز ہیں، اس طرح کے جو پروگرامز ہیں، یہ شروعات ہے، اور دوسری بات اس لیے میں نے ان کو بلایا ہے کیونکہ ان پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، سوشل ایکٹیوسٹ ہوں یا ہمارے جو رائٹرز ہیں یا یہ جو قوم کو بنانے والے، اور میں کہتا ہوں کہ نہ جانے کیسی نظر لگ گئی زمانے کی کہ ٹوٹ گئی شاخ ہمارے آشیانے کی، ہماری شاخ جو ہے وہ یہی نوجوان ہے، نہ جانے کیسی نظر لگ گئی زمانے کی کہ ٹوٹ گئی شاخ ہمارے آشیانے کی، یہی جو اس محفل میں بیٹھے ہوئے چیروں پہ، کرسیوں پہ، انہی کے ہاتھوں میں ہے تقدیر زمانے کی، یہ جو ہمارا تقدیر ہے، ہمارے بچے جو ان کے حوالے ہیں وہ انہی کے ہاتھوں میں ہیں، یہی ان کو بناتے ہیں، اور میں فخر سے کہتا ہوں، اور مجھے فخر ہے ان اساتذہ کرام پہ، کیونکہ ان کے اسکولز میں گیا ہوں، یا آفاق صاحب کو میں جانتا ہوں، ان کی ایک الگ سوچ ہے، یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے سماج سے پہلے ایک اچھا انسان نکلے، اور بار بار جب بھی میں ان کی تقریبات میں شامل ہوتا ہوں، بار بار ان کی یہی وہاں پہ چیز مجھے ملتی ہے، درس ملتا ہے کہ پہلے ہم بچے کو انسان بنانے کی پہل کرتے ہیں، ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، IAS خود بھی بن سکتا ہے، محنت سے بن سکتا ہے، لیکن ایک انسان بنانا یہ بہت بڑی بات ہے۔ آپ سب کا، معشوق صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آنے کے لیے، آنے والے وقت میں آپ سے ضرور ہم تکلیف دیں گے، کسی اور پروگرام میں ضرور آپ کو دعوت دیں گے۔ آفاق صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، بہت دور سے آپ آئے ہیں، تقریباً سوا گھنٹہ ہمارے ساتھ آپ نے نبھایا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ریاض صاحب آپ ٹیچرز فورم کے سربراہ ہیں، آپ کا شکریہ، آپ کا ہمیشہ تعاون رہتا ہے، اور جہاں پہ کچھ ہم اچھا کرتے ہیں، جہاں پہ کمیاں بھی رہتی ہیں آپ ہمیں بتاتے ہیں، اس کے لیے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور بالخصوصاً آج آپ آئے، میں جانتا ہوں آپ کے گھر میں کچھ جو مصروفیات ہیں ان کو چھوڑ کر بالائے طاق رکھ کے آپ یہاں پہ، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جاوید صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ بچے لے کے آئے ہیں، حالانکہ ان کو اہربل گھومنا تھا، لیکن ہم نے آپ کو پھنسا دیا ہے پروگرام میں، لیکن آپ نے تعاون دیا، اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ سبزار صاحب جس طرح آپ کام کر رہے ہیں، آپ اپنے قلم کے ذریعے، میں جانتا ہوں کہ آپ کے قلم میں وہ زور ہے، انشاءاللہ دعا یہی رہے گی کہ مزید اس میں تیزی لانے کی ضرورت ہے۔ جس طرح آپ نے افسانوں کے ذریعے ڈرگس پہ بھی بات کی ہے، حال ہی میں آپ نے ڈرگس پہ بھی افسانہ لکھا، اور مزید آپ اس پہ پہل کریں، اس وقت آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، یہاں پہ آئے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ظہور صاحب آپ بھی بہت دور سے آئے ہیں، آفاق صاحب اور آپ سب سے زیادہ دور سے آئے ہیں، اور مجھے یہ لگا کہ سماج کی فکر ہے آپ کو، اور آپ چاہتے ہیں کہ 4 لوگوں تک اگر ہماری بات پہنچے، ہمیں بھی آخرت میں انشاءاللہ یہ چیز جو ہے ملے گی کہ ہم نے جو ہے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے یہ بات کی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے تقریباً 1 گھنٹہ 20 منٹ تک ہمیں سہا ہے، حالانکہ روشنی کی بھی پرابلم ہوئی تھی، یعنی باہر جو لائٹ نہیں رہی، اس کے بعد بھی آپ نے ساتھ دیا، ہم چلتے چلتے آئے، ان سب کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین محترم یہ شروعات ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے، بہت سارے پروگرامز کرنے ہیں ان کے ساتھ، اور آپ جو ہیں کمنٹ کر سکتے ہیں آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا، اور اس طرح کے پروگرامز کرنے سے کیا آپ کو کچھ فائدہ ملا یا سماج کو کچھ فائدہ ملا، ضرور کمنٹ کیجئے گا، میل کیجئے گا، واٹس ایپ کیجئے گا، آپ کے لیے ہر ایک چیز جو ہے ہمارے لیے کھلی ہے اور آپ کے لیے کھلی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بار پھر ہربل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے جتنے بھی ملازمین ہیں، بالخصوص چیف ایگزیکٹو آفیسر ہربل ڈیولپمنٹ اتھارٹی غالب محی الدین شاہ صاحب، ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جس طرح انہیں تعاون دیا، اور ناظرین محترم یہ پروگرام آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے تھے علینا ٹیکنالوجیز پرائیویٹ لمیٹڈ نیئر SBI کلگام، اس کے ساتھ ساتھ MK عمرہ ہاؤس نیئر گھنٹہ گر کلگام، اور میڈیا پارٹنر جو تھے وہ ایشین نیوز ٹائم، ٹوڈے ٹمارو اینڈ فار ایور، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیلی جمال لائیو فیڈ۔ ناظرین محترم یہ نشریات آپ تک جو پہنچائی تھی وہ جمال میڈیا نیٹ ورک نے پہنچائی، جو کہ جموں کشمیر کے اندر جو ہے رجسٹرڈ ہے۔ اجازت دیجیے گا اگلے شمارے تک اور ایک شمارہ لائیں گے، کسی اور موضوع پہ بات کریں گے، اسی طرح ہمارے ساتھ کچھ اور لوگ جڑیں گے۔ آپ کمنٹ ضرور کیجیے گا، لیکن دعاؤں میں آج میرے ساتھ میرے ان ساتھیوں کو بھی یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے گا، السلام علیکم۔